बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, खुश आमदीद। सिटी 10 में मैं हूँ आपकी मेज़बान सीमल हाशमी, इस दुआ के साथ कि आपका आज का दिन अच्छे तरीके से गुजरे और हफ्ते का आगाज़ बेहतरीन बात से होना चाहिए, एक अच्छी चीज़ से होना चाहिए। तो हमेशा की तरह हम अपना पहला सेगमेंट शामिल करेंगे जिसमें आपको एक खूबसूरत सा मैसेज सुनवाएंगे और ख़ुसूसी दुआ भी होगी, हर दिन एक नेकी। अहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज का मेरा पैगाम ये है, देखना किसी को गुनाह पर आर न दिलाना, उसको घटिया न समझना। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की हदीस तिरमिज़ी में है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई शख्स किसी शख्स को गुनाह पर ताना देता है कि तू ये गुनाह करता है, ताना देता है, दावत की नीयत से नहीं, ताना देता है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस वक्त तक उसकी मौत नहीं आती ताना देने वाले की, जब तक अल्लाह उसको उस गुनाह में मुब्तला न कर दे। इसलिए मेरे भाइयों, गुनाह से नफ़रत करना, गुनाहगार से नफ़रत न करना। अल्लाह मुझे भी आपको भी सही मानों में अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन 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 सुम आमीन। इसी के साथ मौसम जान लेते हैं जी। प्रेडिक्शन तो की जा रही थी कि इतवार को बारिश होगी, हल्की रिमझिम होगी, लेकिन नहीं हुई और स्मॉग का राज अभी भी बरकरार है। मौसम आज कैसा रहेगा, महकमा मौसमियात क्या प्रेडिक्ट कर रहा है, टुडेज वेदर में शामिल करेंगे। कोमल हमारे साथ मौजूद हैं। कोमल बताइएगा, महकमा मौसमियात क्या कह रहा है? जी बिल्कुल सिमर, शहर लाहौर का जो एक्वालिटी इंडेक्स है वो रोज़ बरोज़ बढ़ता चला जा रहा है और आज 262 रिकॉर्ड किया गया है। फ़िज़ाई आलूदगी की वजह से जो है एक्वालिटी इंडेक्स सबसे ज़्यादा मुतासिर होता है। एक्वालिटी इंडेक्स जो ही 100 से तजावुज़ करता है तो इंसानी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो जाता है, लेकिन जो लाहौर है उसका एक्वालिटी इंडेक्स रोज़ ब रोज़ जो है वो बढ़ता ही चला जा रहा है। कोट लखपत के एरिया के एक्वालिटी इंडेक्स के हवाले से बात कर ली जाए तो 436 रिकॉर्ड किया गया है, यानी कि डबल ट्रिपल जो है वो इंसानी सेहत के लिए मुज़र साबित हो रहा है। और ये सब जो है वो बारिशें ना होने की वजह से है। सबसे ज़्यादा मुतासिर शहर लाहौर का मौसम हो रहा है। और मौजूदा दर्जा हरारत के हवाले से बात कर ली जाए तो शहर लाहौर का मौसम आज भी सर्द और खुश्क है। सर्दी में काफ़ी ज़्यादा इजाफा देखने में आ रहा है, लेकिन उस तरह से दिसंबर का आगाज़ नहीं हुआ जिस तरह के लास्ट ईयर हुआ था। जब तक जो है बारिशें शहर लाहौर का रुख नहीं करेंगी, शहरियों को इसी तरह इसी मिले जुले मौसम का सामना करना पड़ेगा। मौजूदा दर्जा हरारत के हवाले से बात कर ली जाए तो इस वक्त मौजूदा दर्जा हरारत 17 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि हवा में नमी का तनासुब जो है वो 90% और हवा की रफ्तार 2 किलोमीटर फी घंटे के हिसाब से रिकॉर्ड की जा रही है। और महकमा मौसमियात की जानिब से आज हिम्मत के हवाले से कहा जा रहा है मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। दोपहर के औकात में दर्जा हरारत मज़ीद बढ़ेगा, लेकिन शाम के औकात में वापस जो है मौसम सर्दी की तरफ आएगा। और साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि बारिशें जो है वो फिलहाल शहर लाहौर में दाखिल नहीं होंगी और कम से कम दर्जा हरारत 9 डिग्री रहेगा, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो 24 डिग्री रहने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। बारिश का कोई इम्कान जाहिर नहीं किया जा रहा। कोमल, थैंक यू सो मच, आप हमारे साथ मौजूद थे। इसी के साथ अपनी टॉप स्टोरीज की तरफ चलते हैं। कल सियासत का मैदान सजा हुआ था जी। ज़िमनी इंतखाब था लाहौर में हल्का 133 में, जिसमें नून लीग ने मैदान मार लिया है। शाइस्ता परवेज मलिक MNA मुंतखब हो गए। इलेक्शन से PTI आउट, पीपल्स पार्टी शहर की सियासत में इन। जारों का 32,000 से ज्यादा वोट मिलने पर जश्न। शहर में ट्रैफिक हादसा कम ना हो सके, गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 267 ट्रैफिक हादसा। शहर लाहौर की फिजा बदस्तूर आलूदा, माल रोड, अनारकली, गुलबर्ग, कोट लखपत आलूदा तरीन इलाके करार। ये थी हमारी टॉप स्टोरीज, इनको हम डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ सिरिफाई 2 के सीनियर रिपोर्टर शाहिद नदीम सिप्रा मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सिप्रा साहब। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है सिप्रा साहब? अल्लाह का शुक्र। बिल्कुल कल आप भी इस बड़ी कवरेज का हिस्सा थे और हमेशा की तरह सिरिफाई 2 ने अपनी रवायत बरकरार रखी और सबसे पहले नताइज देने का सिलसिला जारी रहा, वो भी सबूतों के साथ। मैं फॉर्म 45 की बात कर रही हूँ कि हमेशा जब भी हम कोई अनाउंसमेंट करते हैं उससे पहले वो फॉर्म शो करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, होना भी यही चाहिए कि आप एक ऐसा इलेक्शन जिस पर सबकी नज़रें हों और फिर जिसमें आपकी हुकूमती जमात भी हो और उसके साथ अपोजिशन हो और हुकूमत ये देख रही हो कि अपोजिशन की 2 जमातें जो हैं वो आपस में इलेक्शन लड़ रही हैं,
اس پر پاکستان کی تمام پارٹیز کی نظر تھی، لیکن ایسے میں آپ اچھے سے ریزلٹس یا فارم کے ساتھ 45 کے ساتھ جب نتائج دیں گے تو لوگ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ حتمی نتائج جو ہیں وہ دے رہے ہوتے ہیں. گو کہ وہ غیر حتمی نتائج ہوتے ہیں، گورنمنٹ نے بعد میں اناؤنس کرنا ہوتا ہے، الیکشن کمیشن اس کا اناؤنس کرتا ہے، لیکن ہم اپنی طرف سے کوشش کرتے ہیں کہ اس فارم کے ساتھ جو نتائج دیے جائیں تاکہ آلموسٹ یا تقریباً جو ہیں وہ حتمی ہو جائیں. تو یہی ہوا کل بھی کہ جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ رپورٹنگ ٹیم بھی تھی، کیمرہ مین بھی تھے، اور میں تو ذکر کروں گا یہاں جو دفتر میں بیٹھ کے لوگ جو کام کر رہے تھے، اس میں آپ کے پروڈیوسرز ہیں، اس کے ساتھ NLEs ہیں، اسائنمنٹ ایڈیٹر جو ہیں وہ مسلسل رابطے میں تھے رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ، اور DSNG کے عملہ ہے، DSNG انجینئرز ہیں. یہ ایک ٹیم ہے، ایک ٹیم ورک ہوتا ہے. ہاں رکن آپ بھول گئے، اور میں اینکر کی بات بھی کر دیتا ہوں کہ ہمارے جو نیوز اینکرز مسلسل ایگزیکٹلی بالکل صحیح ہے. رضا عائشہ کیا زبردست طریقے سے وہ ڈیلیور کر رہے تھے، اور یہ لیفٹ آؤٹ فیل نہ کرائے کریں آپ ہمارے گروپ کو. نہیں بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ اینکرز اگر اسٹوڈیوز میں تھے تو ہم لوگ اس لیے سکرین پہ آ رہے تھے. اگر اینکرز ہم پہ کوسچن نہ کرتے تو رپورٹر کس طرح سکرین پہ آ سکتے تھے. آپ نے ماحول کیا دیکھا ضمنی انتخاب میں؟ ایسا نارملی یہ دیکھا جاتا ہے کہ شاید ٹرن آؤٹ اس طرح سے نہیں ہوگا اور اس طرح سے گہما گہمی نظر نہیں آئے گی، لیکن کل ہم نے دیکھا کہ دونوں پارٹیز کے پیپلز پارٹی، اور میں حیران ہوئی پیپلز پارٹی نے کیا زبردست اپنی پوزیشن جو ہے وہ سیکیور اس طرح سے کی ہے کہ الیکشن تو وہ ہار گئے ہیں لیکن 32,000 ووٹ بھی لے لیے انہوں نے. دیکھیں کل کا الیکشن اس میں زیادہ گہما گہمی اور بھی آ جاتی اگر پاکستان تحریک انصاف کا امیدوار ہوتا، لیکن وہ عدالتی حکم پر ان کے کاغذات مسترد ہوئے اور وہ واپس نہ آ سکے. یہ اپنی غلطی تھی، یا جس طرح بھی اس کو تصور کیا جائے. دوسری بات کہ پاکستان پیپلز پارٹی بیسیکلی اپنی ساکھ کو برقرار رکھنے کے لیے، اپنی ساکھ کو بحال رکھنے کے لیے، اور یہ جو تاثر ہے کہ لاہور اور پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس اب ووٹرز موجود نہیں ہیں جن کو جیالوں کا نام دیا جاتا ہے، تو ان کی واپسی جو ہے وہ ان کے لیے یہ گولڈن چانس تھا. اس لیے سابق صدر آصف علی زرداری وہ بھی لاہور آئے، آپ کے سابق جو وزیر اعظم ہیں راجہ پرویز اشرف وہ بھی یہیں پہ رہے، قمر زمان قائرہ وہ بھی یہیں پہ رہے. مطلب ان کی پیپلز پارٹی کی جتنے بھی قائدین ہیں اور جو سینئر رہنما ہیں انہوں نے کمپین جو ہے وہ چودھری اسلم گل کے ساتھ مل کے کی، تاکہ پیپلز پارٹی کا جو آئندہ جو آنے والا عام انتخابات ہیں اس میں لوگوں میں اس بات کو قائم کیا جائے، دوبارہ بحال کیا جائے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی ایگزسٹ کرتی ہے، وہ صرف سندھ کی جماعت نہیں ہے، وہ یہاں پر بھی موجود ہے. اور کل جو ووٹ لیے گئے 32,000 جو ووٹ لیے ہیں، یہ اس بات کی جو تقویت دے رہی ہے اس بات کو کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے متحرک ہو کے اپنی کمپین چلائی، اور اس کے ساتھ PTI سے جو لوگ دور بھاگ رہے ہیں، جو اس وقت تبدیلی کے ساتھ تھے، انہی میں سے وہی لوگ ہیں نا. دیکھیں عام انتخاب میں 5,500 ووٹ لینا اور اس کو ضمنی انتخاب میں 32,000 تک لے کے جانا، کوئی تو ہے نا تبدیلی. یہاں پہ کوئی تبدیلی تو آئی ہے نا ووٹرز میں جو ان کو لے کے گئے. عام انتخابات میں آپ کو یاد ہوگا صرف N133 سے نہیں، باقی تمام حلقوں میں بھی مجھے یاد ہے ہم جب کوریج کر رہے تھے ایک پولنگ اسٹیشن سے 4 آ رہے ہیں، 5 آ رہے ہیں، اور پھر ٹوٹل اوور آل وہ ہزاروں میں کچھ ہی بن رہے تھے، 4,000 5,000 کسی ایک حلقے سے. تو 32,000 ضمنی انتخاب میں ووٹ لینا، اس کا مطلب پیپلز پارٹی کا کم بیک ہونے جا رہا ہے لاہور اور پنجاب کی سیاست میں. بالکل اسی طرح ہے. دیکھیں کل کچھ ایسے بھی پولنگ اسٹیشنز ہیں جہاں سے پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار کامیاب بھی ہوئے ہیں، ان کو ووٹ زیادہ ہیں، اور بعض ایسے پولنگ اسٹیشنز ہیں جہاں پہ 4-5 ووٹ کا فرق ہے، اور کچھ ایسا وقت بھی تھا جب پولنگ اسٹیشن سے 4-5 ووٹ نکلتے تھے. دیکھیں نا وہ وقت اور اب کے وقت میں اب کہیں نہ کہیں تو ووٹر کا جو میں کہتا ہوں کہ وہ جو معاملہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا وہ تبدیل ہو رہا ہے. دوسرا میں جہاں پہ اب ہم جیتنے والے امیدوار کی طرف آ جائیں، سب سے پہلے تو ان کو مبارکباد دینی چاہیے. پرویز ملک مرحوم کے جس طرح شہباز شریف صاحب نے بھی ٹویٹ کیا کہ ان کی امانت تھی اور انہی کے گھر میں واپس آ گئی، بڑی متحرک رہے سب لوگ. مسلم لیگ نواز نے بھی اس کو کمپین کو اچھے طریقے سے چلایا، لیکن میں کریڈٹ پیپلز پارٹی کو دیتا ہوں کہ الیکشن میں مقابلے کی فضا بنانا اور پھر ماحول کو گرمانا یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہی کریڈٹ ہے. اچھا اس کی طرف ہم آئیں گے. ڈھول کی تھاپ پر لیگی رہنما اور لیگی کارکن جو بھنگڑے اور جشن مناتے رہے اور خوشی کا اظہار کرتے رہے، ہمیں جوائن کیا ہے سینئر اینالسٹ سلمان عابد صاحب نے، انہیں بھی ہم شامل گفتگو کریں گے. سلمان عابد صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. NA133 کا الیکشن ایسا لگ رہا تھا کہ شاید تھوڑا پھیکا پڑ جائے گا کیونکہ وقت سے پہلے آؤٹ ہو گئی تھی اور لگ رہا تھا کہ نون لیگ جیت جائے گی، اور وہی ہوا. نون لیگ تو جیت گئی، سیٹ سیکیور کر لی، لیکن پیپلز پارٹی نے سرپرائز کر دیا، ضمنی انتخاب میں بھی 32,000 ووٹ لے لیے. یہ بڑی الگ سی بات تھی، کوئی حیرت انگیز بات تھی. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بہت لو ٹرن آؤٹ کے اوپر الیکشن ہوا ہے. 18% جو ہے نا ووٹروں نے ووٹ ڈالا ہے، جبکہ پچھلے الیکشن میں عام انتخابات میں یہاں 51% ووٹ پڑا تھا.
तो सबसे बड़ा तो चैलेंज PMLN के लिए था, जो कि वो कामयाब नहीं हो सकी कि वो ज्यादा से ज्यादा वोटरों को बाहर निकाल पाती। तो इस लिहाज से तो मैं समझता हूँ कि लो टर्नआउट रहा, और उसकी एक बड़ी वजह यह है कि PTI क्योंकि मैदान में नहीं थी, इसलिए दो बड़े ताकतवर हरीफों के दरमियान मुकाबला ना हो सका। दूसरी बात, ये बात ठीक है कि पीपल्स पार्टी ने इसमें कमबैक किया है, और पीपल्स पार्टी ने पहली बार 88 के बाद किसी हल्के में लाहौर में इतनी ज्यादा तादाद में वोट लिए हैं। लेकिन उसकी वजह भी मैं समझता हूँ कि जहाँ पीपल्स पार्टी की असेंबली हो सकती है, वहाँ मुकाबले में भी कोई दूसरा कैंडिडेट नहीं था, यानी एक 1-to-1 मुकाबला था PMLN के दरमियान और पीपल्स पार्टी के दरमियान। तो उसको बहुत अच्छे तरीके से पीपल्स पार्टी ने खेला है और अपने आप को मनवाया है पॉलिटिकली। तो मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी के लिए तो एक अच्छा मैच रहा है। सही। सलमान आबिद साहब, आपके समझते हैं, आपने जैसे कहा कि टर्नआउट कम रहा और 18% के अराउंड रहा, कोई 80,383 वोटर्स जो हैं वो सिर्फ निकले, उसकी वजह ये थी कि हुकूमती जमात की नुमाइंदगी नहीं थी इस इलेक्शन में? जी लाजमी बात है। देखिए ना, जब बात यह है कि दो ही बड़ी पार्टियां इस वक्त पंजाब की सियासत में बालादस्त है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और PTI, और जब वो हुक्मरान जमात भी थी, तो इसलिए दो हरीफों में जब मुकाबला नहीं हुआ तो उसका फिर फायदा तो एक तो ये हुआ कि वोटिंग टर्नआउट कम हो गया, और खुद PTI ने वोटरों से मुतालबा किया था कि लोग वोट ना डालें, तो उसका अमली नतीजा हमने देखा है, 18% वोट पड़ा है। हालांकि आपने देखा कि सियालकोट और डस्का के जो इलेक्शन हुए थे, जिमनी इलेक्शन, वहाँ 50% के करीब वोट पड़े थे। तो मैं समझता हूँ कि अगर PTI मुकाबले में होती तो टर्नआउट बहुत ज्यादा होता। बिल्कुल सही। अच्छा, कल एक और स्टेटमेंट भी दी गई, उसको आप कैसा देखते हैं कि लाहौर की सियासत में ये पीपल्स पार्टी का कमबैक है, नया जन्म लिया है पीपल्स पार्टी की सियासत ने? साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ये कह रहे हैं। आपको लगता है कि ये आगे आइंदा आने वाले जनरल इलेक्शंस में असर डालेगा? देखिए, इस इलेक्शन के अंदर मैंने आपको बताया कि पीपल्स पार्टी के मुकाबले में सिर्फ नून लीग थी, कि जब मुकाबला होगा जिसमें 4 जमातें यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक लब्बैक मैदान में होंगी, चारों जमातें, तब पता चलेगा कि पीपल्स पार्टी का कमबैक हुआ या नहीं हुआ। इस इलेक्शन की बेसिस के ऊपर अगर कोई समझ रहा है कि पीपल्स पार्टी कमबैक हो गई है तो जरा मुश्किल सवाल है। अलबत्ता पीपल्स पार्टी को एडवांटेज मिला है, और इस एडवांटेज की बुनियाद के ऊपर वो अपने आप को ज्यादा बेहतर तरीके से खेलने की कोशिश करेगी मुस्तकबिल की सियासत में। ठीक है। सलमान आबिद साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे साथ मौजूद थे। शाहिद सिप्रा साहब, टर्नआउट के हवाले से सलमान आबिद साहब ने भी कंसर्न, जनरली भी 18% बहुत कम कंसिडर किया जाता है, क्यों आपको लगा कि टर्नआउट कम था? देखिए, बुनियादी वजूहत तो यही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगर उम्मीदवार होते तो वोटर्स निकलते, हो सकता है उनका जो वोट था वो नहीं निकला। लेकिन ज़िमनी इंतखाबात में आमतौर पर ये होता है कि टर्नआउट कम ही रहता है, कम ही लोग निकलते हैं। फिर इतवार का रोज़ हो, फिर लाहौर वालों को इतवार के रोज़ घरों से निकालना ये भी बड़ा मुश्किल होता है। तो कल जो रहा, मेरे ख्याल में इतना भी कम नहीं रहा, अच्छा वोट है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इतना वोट निकलना, इसका क्या है कि ये वोटर जो है निकला तो है ना, आखिर कहीं ना कहीं से था, शेर ने भी वोट लिया। और आप देखिए कि बेशक आप ये कह लें कि ये लाहौर जो है वो मुस्लिम लीग नून ये क्लेम करती है कि उनका किला है, और मोस्टली ऑब्वियसली मेंबर्स का ताल्लुक भी मुस्लिम लीग नून से ही है, लेकिन वहीं पर हर दफ़ा मेहनत भी करनी पड़ती है, कोशिश भी करनी पड़ती है, इलेक्शन कैंपेन्स भी चलानी पड़ती हैं, और तभी जाकर नतीजे जो हैं वो सामने आते हैं। नून लीग की शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा को बहुत बहुत मुबारक हो, हमारी पूरी टीम की तरफ से भी। जो भी जीतता है ऑब्वियसली हम उसको कवर भी करते हैं, आप तक प्रेजेंट भी करते हैं। कल जो जश्न मनाया गया और किस कदर धूम धड़के हुए नून लीग की तरफ से, इस पर भी हम बात करेंगे और भी बहुत सी खबरें डिस्कस करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक, एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। और नाज़रीन, कल बड़े इंटरेस्टिंग वाक़यात भी आए जो हमेशा हर इलेक्शन में देखने में आते हैं, और मुस्लिम लीग नून से इश्क है जी। एक दुल्हा मियाँ अपनी बारात छोड़कर इन अ सेंस कि उन्होंने कहा कि अच्छा मैं भी आता हूँ, और जाके अपना वोट कास्ट करके आए, और वो बाकायदा शेरवानी पहने हुए ढोल की थाप पर एंटर हो रहे हैं, और उन्होंने कहा जी मैंने अपना वोट नून लीग को देना है और मैं देने आ गया। देखिए ठीक है ना, वोट कास्ट करना भी चाहिए, हमारा जमहूरी हक है। और हम देखें ना, आपकी तमाम सियासी जमातें ये कहती हैं कि अगर वोट की ताकत से हम लोग आए हैं, तो वोट की ताकत क्या है? अवाम है। अवाम घरों से निकले। तो जिस मैं अपने हल्के की बताता हूँ, जिस इलाके में मैं था, कायदे मिलत कॉलोनी में, वहाँ खवातीन की तादाद ज़्यादा ही है। अच्छा। हाँ, मतलब वोटर्स खवातीन ज़्यादा थी, हालांकि वो गुंजान आबाद इलाका है। आप पोश इलाके की मैं जिक्र नहीं कर रहा, ये कच्चा जे रोड के अतराफ में जो आबादियाँ हैं मैं इनका जिक्र कर रहा हूँ। खवातीन की ज़्यादा तादाद वहाँ पर वोट डालने आई है। इसका क्या मतलब है? हमें निकलना चाहिए घरों से और वोट डालना चाहिए। उसकी क्या वजह है कि हम लोग को सब्सिडी देना, हमें रिलीफ देना, हमारे लिए काम करना, हमारे मसाइल का हल निकालना, बेसिकली ये वोट ही है जिसकी बुनियाद पर ये सारा कुछ हो सकता है। लेकिन
یہاں المیہ یہ ہے کہ ہم لوگ ووٹ بھی دے دیتے ہیں سیاسی جماعتوں کو اور سیاسی جو نمائندگان ہیں ان کو منتخب بھی کر لیتے ہیں، لیکن اس کے بعد وہ ہمیں نظر نہیں آتے، وہ اپنے ڈیروں پر بھی نہیں بیٹھتے، جہاں پر ابھی تک تو رات تک تو لوگ بیٹھے تھے نا، اب ان ڈیروں پہ آپ کو یہ لوگ نظر نہیں آئیں گے، ان کے کام ہوتے بھی دکھائی نہیں دیں۔ اس کی کیا وجہ ہے کہ وہ ان کے پاس آئیں گے نوکری ہمیں دے دیں، وہ ان کے پاس آئیں گے کہ ہمارے گلی کی سڑک جو ہے گلی ٹوٹی ہوئی وہ بنوا دیں، ہمارے سیوریج کا پرابلم ہے، گدلا پانی آ رہا ہے، پینے کا پانی ہمارے پاس میسر نہیں ہے وہ کر دیں، تو اس سے وہ بھاگیں گے، اور عوام نے آپ سے کیا لے لینے ہوتا ہے؟ یہی بنیادی مسائل ہوتے ہیں جن کے لیے آپ کے دروازے پہ آتے ہیں، یا پھر کوئی نوکری کی کوئی اپلیکیشن دے دے گا کہ میرے بچے نے بی اے یا ایم ایس سی کر لیا تو اس کو نوکری دلوا دیں، اس سے زیادہ تو کچھ نہیں کرنا ہوتا، لیکن ان چیزوں سے بھی وہ بھاگتے ہیں، ان کی بات سننے کے لیے وہ تیار نہیں ہوتے۔ ہمارا جو دیہی علاقے ہیں وہاں سے کیوں اس شخصیت کی بنیاد پر ووٹ ہوتا ہے، وہ یہی ہوتا ہے کہ اپنے ڈیروں پہ اپنے دفاتر میں بیٹھتے ہیں، لوگوں کی بات سنتے ہیں، کام ہو نہ ہو، منتخب کرانا چاہتے ہیں جو آپ کے کام بھی آ جائیں، مشکل وقت میں کام بھی آ جائیں، یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے۔ تبھی ہم کہتے ہیں ہمارے یہاں پر برادری کی سیاست بھی بڑی پروان چڑھتی ہے کہ جو برادری ازم ہے اس کو بھی بڑا سپورٹ کیا جاتا ہے۔ لیکن کل ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز جو مجھے لگا کہ ہر پاکستانی کو اس چیز کا شعور ہونا چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ 90 سالہ خاتون ایک ووٹ کاسٹ کرنے آئی، اور انہوں نے کہا یہ میرا فرض ہے، میں اس لیے ووٹ کاسٹ کرنے آئی ہوں، میں جس کو بھی ووٹ دوں، بعد میں انہوں نے بتا دیا کہ وہ نون لیگ کو ووٹ کاسٹ کرنے آئی ہیں، لیکن جس کو بھی ووٹ دوں یہ میرا حق ہے اور میرا فرض ہے کہ میں یہاں پر آ کر اپنا ووٹ کاسٹ کروں۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں 90 سالہ جو خاتون ہے انہوں نے اپنی زندگی میں کتنے الیکشن دیکھے ہوں گے، پیپلز پارٹی کی جیت بھی دیکھی ہوگی، پیپلز پارٹی کی حکومت بھی دیکھی ہوگی، نواز شریف کی جیت اور نواز شریف کو بطور پرائم منسٹر بھی دیکھا ہوگا، اسی طرح عمران خان کو بھی آپ دیکھ رہی ہیں۔ ایک سٹیٹمنٹ ہے کہ شیر کو جنریشن دیکھیں، ایک سٹیٹمنٹ اس میں آپ دیکھیں، ایک ایسی سٹیٹمنٹ ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ شیر آئے گا تو آٹا ملے گا، اس کا کیا مطلب؟ اس کو ایک سٹیٹمنٹ نہ سمجھیں، اس وقت لوگوں کے پاس آٹا خریدنے کی سخت نہیں ہے، قیمت اس طرح بڑھ گئی ہے، گندم جو ہے جو 1800 روپے ریٹ تھا آج 2800 روپے من تک چلی گئی ہے، لوگ کیا کریں گے؟ مسئلہ یہ ہے کہ یہ خاتون تو بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، انہوں نے تو اپنا فریضہ ادا کر دیا، لیکن باقی نوجوان نسل کہاں پہ تھی؟ باقی ہمارے جو نوجوان لوگ تھے وہ کہاں پہ تھے؟ اتنا ٹرن آؤٹ جو ہے جتنا فیصد ریکارڈ کیا گیا، 18% تک ریکارڈ کیا گیا، وہ کہاں پہ؟ اگر یہی سب لوگ سمجھ لیں کہ ہم لوگ گھروں سے نکل کر ووٹ کاسٹ کریں گے، جمہوری حق اور حق رائے دہی استعمال کریں گے، اس کی وجہ سے ہمیں ہی فائدہ ہوگا، تو میرے خیال میں حالات کسی اور طرف جا سکتے ہیں۔ لیکن المیہ یہ ہے کہ دیہڑی دار طبقہ اپنی دیہڑی پہ گیا ہوگا، ریڈی بان جو ہے وہ اپنی ریڈی لگانے گیا ہوگا، اس نے شام کو آ کر خاندان کی کفالت کرنی ہے۔ ایکسپیکٹیشنز ٹرن آؤٹ کی زیادہ تھی، چھٹی کا دن تھا، ایسا لگ رہا تھا شاید زیادہ لوگ باہر نکلیں گے، لیکن کہیں نہ کہیں لوگوں نے لا تعلقی کا اظہار بھی کر دیا۔ یہ آپ بات بالکل ٹھیک کر رہے ہیں کہ ووٹ کاسٹ کرنے کے بجائے وہ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم اپنی دہاڑی لگا لیں، کیونکہ ان ووٹوں نے یا ان حکمرانوں نے تو ان کو کچھ نہیں دینا، کیونکہ یہ ایک بہت بڑی پرسنٹیج ہے جو لوگوں کی یہ سوچتی ہے کہ ہم سے تو 2 وقت کی روٹی پوری نہیں ہو رہی ہے، ہم ان کو ووٹ جا کے کیوں کاسٹ کریں، جو جب حکومت میں آتے ہیں تو ہمارا کچھ سوچتے نہیں ہیں، یا منتخب ہو جاتے ہیں تب بھی عوام کا کچھ نہیں سوچتے ہیں۔ دیکھیں میں وہی بات کر رہا ہوں نا، عام جو شہری ہے ہمارے ہاں وہ تو اس کا زیادہ تر حلقہ جو ہے وہ یا طبقہ جو ہے وہ یا چھوٹا کاروبار کرنے والا ہے، یا پھر کچھ کم لوگ ہیں ان کی شرح ہے جو ایلیٹ کلاس میں جن کا شمار ہوتا ہے، تو اگر ایک بندہ اپنی روزی روٹی کے لیے بھی گھر سے نہ نکلے اور ووٹ کاسٹ کرنے آ جائے گا تو پھر چھوڑیں، دولہا بن کے تو سارے کچھ آ سکتے ہیں۔ ایک بہادر خاتون بھی آ گئی، وہ انہوں نے بھی ووٹ ڈال دیا، لیکن جب حکمرانوں سے آپ کا یہ اٹھ جائے کہ انہوں نے ہمیں کچھ نہیں دینا اور ہمیں اپنی محنت پہ ہی سارا کچھ کرنا ہے، تو پھر اس طرح کے مسائل ہوتے ہیں، اس طرح کے لوگ 18% ہی رہتا ہے، اور یہ ایک بڑی تشویش کی بات بھی ہوتی ہے کہ جنرل الیکشن میں اتنا ٹرن آؤٹ رہے گا یا نہیں۔ بہرحال ناظرین، ہم ایک بریک کی طرف جانا ہے۔ کل چھٹی کا دن تھا اور ہمیں سب کو پتا ہے کہ چھٹی کے دن بہت سی کمپلینز آتی ہیں، وہ چاہے پتنگ بازی کی ہوں، ون ویلنگ کی ہوں، یا ٹریفک حادثات کی ہوں۔ ٹریفک حادثات نہیں رک پا رہے ہیں جی، گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 267 ٹریفک حادثات پیش آئے ہیں، اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک، ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ سپرا صاحب، ہم ہمیشہ ٹریفک رولز، ٹریفک وائلیشنز کی بات کرتے ہیں، اور وہیں پر اس کی ایک سب سے بڑی وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ ایک تو ہم پولوشن کم کر سکیں، جو آج کل ایک کیمپین چل رہی ہے، دوسرا حادثات میں کمی واقع ہو سکے، وہ چاہے ہیلمٹ کے حوالے سے ہو، سیٹ بیلٹ کے حوالے سے ہو، یا اوور سپیڈ کے حوالے سے ہو۔ اس کے باوجود حادثات میں کمی نہیں آئی ہے، اور ایک ہی دن کے اندر 267 ٹریفک حادثات پیش ہوئے ہیں۔ دیکھیں یہ حادثات کیوں ہوتے ہیں؟ جب آپ وائلیشن کر رہے ہوتے ہیں آپ، اور دیکھیں موٹر بائک کی شرح زیادہ ہوگی، اس میں موٹر بائک کے ایکسیڈنٹس کی شرح اس میں زیادہ ہوگی،
या कहीं पे स्लिप हो गया, कहीं पे आप, अच्छा उसके साथ जो चिंची मोटरसाइकिल जो आपकी गाड़ी है, चिंची चांद गाड़ी जिसको कहते हैं, अगर ये भी सड़क पे है, इसमें भी शरह ज्यादा रिकॉर्ड की जाती है। गाड़ियों के भी हादसात मौजूद हैं, और जब आप वायलेशन करेंगे, आप ट्रैफिक रूल्स पर अमल दरामद नहीं करेंगे तो यही हालात होंगे। और वीकेंड पे वन व्हीलिंग और इस तरह के जो मसाइल होते हैं, जब मंजिले सड़कों पर निकलते हैं तो फिर वही होता है। अब देखें ना, सोशल मीडिया पे वन व्हीलिंग की बहुत सारी वीडियोज आती हैं और आती भी हैं, उसके साथ फिर साथ में लोग तनकीद भी कर रहे होते हैं कि आज आप इनको देखी वीडियो, उसके बाद जब खुदा न खासा कोई हादसा हो जाए तो फिर आप कहते हैं जाओ यार हवाले रब दे, मेले 4 दिन आधे। अब इसका क्या मतलब है कि इस चीज से हमें निकलना है। एक नौजवान आदमी 20-22 साल का, 18 साल का, उसको मालूम है कि अगर मैं वन व्हीलिंग करूंगा या ट्रैफिक रूल्स की वायलेशन करने की वजह से मेरा हादसा हो जाए और खुदा न खासा जान चली जाए तो उस माँ पर क्या गुजरेगी, ये उसको पता है। पता होने के बावजूद यही हालात हों तो फिर आप सारी जिम्मेदारी सिटी ट्रैफिक पुलिस पर नहीं डाल सकते। आप कहें कि ट्रैफिक वार्डन जो हैं वो खड़े रहें और उनको करें, ये मुमकिन नहीं है। आपके तो रिंग रोड पर चढ़ जाते हैं जहाँ पे मोटर बाइक अलाउ नहीं है, रिंग रोड पर आप वन व्हीलिंग करने की आप हमारे पास वीडियोस आती हैं, ड्रिफ्टिंग गाड़ियों की मेन बुलेवार्ड पे होती रहती है, वहां नहीं पकड़े जाते। लेकिन ये रूटीन के एक्सीडेंट है जिनका हम जिक्र कर रहे हैं, ये रूटीन के एक्सीडेंट है। जो गलत कट मारे जाते हैं अब गाड़ियों की तरफ से भी और मोटरसाइकिलों की तरफ से भी, मुझे बताएं, जो टकराव हो जाता है ये बेसब्री की वजह से होता है या ओवर स्पीड की वजह से या आप रूल्स वायलेट। मैं आपको बताऊं, अभी अदालत ने हुक्म दिया है कि ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। आप ड्राइविंग लाइसेंस बना दें, 2000 जुर्माने कर दें, जो मर्जी कर दें, जब तक अवेयरनेस नहीं होनी कि मोटरसाइकिल ने सबसे लेफ्ट लेन में चलना है, बड़ी गाड़ी ने सबसे लेफ्ट लेन में चलना है। आपकी गाड़ियों की इंजीनियरिंग, आपकी सड़कों की इंजीनियरिंग इस तरह से नहीं है सप्रा साहब कि आप लेफ्ट और राइट लेन की पाबंदी कर सकें। सिर्फ कैनाल के ऊपर ही देख लें, कुछ अंडरपास आपके राइट पर हैं, कुछ लेफ्ट पर हैं, तो वो जिगजैग और क्रॉसिंग्स तो होती हैं। ये तो आपकी सड़कों की वो लेफ्ट राइट वालों आपको पता है उसके पीछे क्या मोहरक़ात हैं। अब उस डिटेल में हम लाए जाए तो बेहतर है, वो जब बने थे और उसको क्यों बनाया गया था, क्यों लेफ्ट राइट किया गया था। बात यह है कि चले बन गए ना, सिग्नल फ्री आपने किनार रोड बना दी, उसके बावजूद अगर किनार रोड पर कहीं ब्रेक लगती है तो 8 और 10 गाड़ियां आपस में टकरा जाएं तो इसका क्या है कि फिर ड्राइवर की गलती कहीं ना कहीं तो है ना। बिल्कुल है। आपने बिल्कुल ठीक कहा कि हमें सब्र का मुजाहिरा करना चाहिए। ड्राइविंग नाम ही सब्र का है, जो कि हमारे यहाँ नहीं है। हम लोग अगर 5 मिनट का सफर है तो 10 मिनट पहले निकलेंगे तो पहुंच जाएंगे, लेकिन 5 मिनट का सफर है तो हमने 3 मिनट पहले ही निकलना है और फिर स्पीड लगानी है। उसका अल्टीमेटली नुकसान किसको होगा, हमें भी होगा और साथ किसी और का भी हम लोग नुकसान कर जाएंगे। बिल्कुल सही कह रहे हैं। इसी के साथ में अगली खबर की तरफ भी चलूंगी। एक और प्रॉब्लम जो ट्रैफिक जैम का बायस भी बनती है और वैसे ही हमारी सड़कों को तंग कर देती है, वो है पार्किंग प्लाजों का ना होना या प्रॉपर पार्किंग का ना होना। वो तजावुज़ात की मद में भी आ जाते हैं। अब कल प्याफ ने ये डिमांड किया कि हुकूमत तिजारती मराकज़ में पार्किंग प्लाजों की तामीर का वादा पूरा करे ताकि हम एक तो बेहतर तौर पर अपने बाजारों की हैंडलिंग कर सकें, जो भी शॉपिंग वगैरह या किसी तरह से भी। दूसरा, पार्किंग प्लाजे होंगे तो तजावुज़ात में वाज़ेह तौर पर कम। मेरे ख्याल में इनका मुतालबा जायज़ है, लेकिन मैं कहूँगा कि वो प्लाजे गिरा देने चाहिए जिनकी बेसमेंट में पार्किंग नहीं है, जो कवानीन के बारक्स बने हुए हैं। हाँ, गिरा देने चाहिए ना। अगर नस्ला टावर गिर सकता है, लोगों की अरबों रुपए की प्रॉपर्टी जो है वो गिर सकती है वायलेशन की बुनियाद पर, कोर्ट के हुक्म पर, तो यहाँ भी गिर सकते हैं। आपने कवानीन है ना, कानून है कि अगर आप प्लाजा बना रहे हैं तो वहां पार्किंग होनी चाहिए। तो बहुत सारे आपके ऐसे हैं प्लाजा जहाँ पे पार्किंग नहीं है, बहुत सारे ऐसे हैं जहाँ पे सेफ्टी रूल्स जो है वो उसकी वायलेशन हो रही है, तो फिर गिरा देने चाहिए। मुतालबा जायज है कि पार्किंग प्लाजे बनाए जाएं, लेकिन वो जो प्लाजे बने हुए हैं उनकी पार्किंग कहाँ पर है? आपकी सर्विस लेन जो है वहां पे लोअर पार्किंग ने कब्जा किया हुआ है, अभी तक आपका टिकट वहां पे लगता है। आप जाएं, ज्यादा दूर क्या जाना है, लिबर्टी चले जाएं, एलडीए का बड़ा लिबर्टी प्लाजा है, उसके बावजूद आपने बाहर रोड के ऊपर जो है वो पार्किंग, मैं शेल के पंप वाली साइड पे बात कर रही हूँ, पार्किंग लिबर्टी वाले मेन बाजार में तो है ही, लेकिन यहाँ पर बजाय प्लाजा में पार्क करने के लोग बाहर सड़क पर पार्क कर रहे हैं, आपको फौरन आके टिकट दे दी जाती है। तो फिर वो अगर वहाँ टिकट ना दें और वहाँ बताया जाए कि आप प्लाजा में जाकर पार्क करें तो लोग करेंगे, और मेरे ख्याल में लोगों को करना भी चाहिए, खुद इनकरेज करना चाहिए, करना बताना चाहिए। बात यह है कि आपने एक जिक्र किया, मुझे ये बताएं कि नादरा मेन ऑफिस जो है आपका, ये शिमला पहाड़ी के पास, वहाँ आपने रोड पे पार्किंग लगाई है, लोअर पार्किंग वहाँ पे टिकट लगाती है, कौन लगा रहा है? उसके सामने शाहीन कॉम्प्लेक्स है, शाहीन कॉम्प्लेक्स है, उसका आपने मेन पे सारी पार्किंग लगाई है, कौन लगवा रहा है? आपके ये स्टॉक एक्सचेंज है, उसके साथ अल हमरा के साथ है, पूरी जो फुटपाथ है उस पे पार्किंग लगी हुई, कौन लगवा रहा है? ये माफिया है। मॉडल टाउन लिंक रोड चले जाएं, आप कॉलेज कहीं भी चले जाएं, पीको रोड चले जाएं, हर जगह पर वो सड़क पर आपको अकोमोडेट कर, मेन पे अगर गाड़ी पार्क हो गई, देखें मेन पे अगर गाड़ी एक बंदा पार्क कर रहा है तो वो वायलेशन तो कर ही रहा है,
उसकी वायलेशन की सजा उसको मिलने के बजाय आप उसका टिकट बनाकर एक माफिया जो है अपने सोर्स ऑफ इनकम बना ले, तो फिर आपके तमाम रियासती इदारे कहाँ पे खड़े हैं? बेसिकली मैं फिर कहूंगा कि ये मुतालबात जायज़ होते हैं, लेकिन ये इन ताजरों को भी चाहिए, ये बड़े बड़े सरमायाकारों को भी चाहिए कि जब आप किसी बिल्डिंग की तामीर कर रहे हैं तो उसमें कवानीन के मुताबिक पार्किंग होनी चाहिए। इस तरह का मसाइल जन्म ही ना लें। बिल्कुल सही कह रहे हैं, और मेरे ख्याल से ये बड़ी अच्छी चीज़ है अगर प्लाजे बना दें, लेकिन वहीं पर अवेयरनेस भी क्रिएट करें और तमाम डिपार्टमेंट्स को ऑन बोर्ड लेकर आएँ कि कैसे हमने शहर से तजावुज़ात को, गैर ज़रूरी पार्किंग स्टैंड्स को ख़त्म करके प्रॉपर पार्किंग स्टैंड्स बनाने हैं जहाँ पर आपकी सर्विस लेन्स जो हैं वो कंजस्टेड ना हो या सड़क तंग ना हो और शहरियों को सहूलत भी मिले। बहरहाल नाज़रीन, हम एक ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। मुल्क की मईशत के ऊपर बहुत से सवालिया निशान उठते हैं कि गवर्नमेंट उसको किस तरह से हैंडल कर रही है, और फिर जब मिनी बजट की बात की जाए तो बार बार चेंजेस लेकर आना, अपने को रिवाइज कर देना या टैक्सेस को रिवाइज कर देना अनसर्टेनिटी ऐसी पैदा करता है कि मुल्क में महंगाई बढ़ना शुरू हो जाती है। और इसी का इजहार ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान के मरकज़ी सदर अशरफ भट्टी ने भी किया है, जिन्होंने कहा है कि ये जो मिनी बजट की बातें की जा रही हैं इससे मुल्क की मईशत ना सिर्फ सिस्कियाँ ले रही है बल्कि आवाम में बेचैनी पाई जा रही है। सिप्रा साहब क्या कहेंगे आप? देखिए, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। पहले आप मईशत के हालात देख लें और आम जो लोग हैं वो किस तरह सफ़र हो रहे हैं। महंगाई का दौरा है, बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी ले लें, फल ले लें, सब्जियाँ ले लें, और उसके बाद अगर आपको बैनुल अक़वामी सतह पर इमदाद मिली है और उसके बाद एक आप और बजट जो है अनाउंस करने जा रही है हुकूमत, इसमें अब अपोजिशन की जानिब से भी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। अपोजिशन क्या कहती है कि मिनी बजट के जरिए अवाम पर ज़्यादा महंगाई का तूफान आ जाएगा। ऑलरेडी है, मेरे ख्याल में इससे ज़्यादा तूफान और क्या आएगा? आपके सामने है, बिजली की कीमतें ले लें, कहाँ पे हैं? गैस की कीमतें आप बात कर लें, कहाँ पर हैं? और पिछले दिनों चेयरमैन ओगरा ने इस बात को एक्सेप्ट किया कि IMF के दबाव पर गैस की कीमतें बढ़ाई जा सकती हैं, और बिजली की कीमतें तो हम बढ़ा ही रहे हैं। तो इससे क्या है कि ये सारे मामला जब मिलेंगे तो पिसेगा कौन? आम और गरीब तबका पिसेगा। ताजर बरादरी तो आवाज़ बुलंद कर रही है, लेकिन ताजर बरादरी का सुनता कौन है? करोड़ों आवाम की कौन नहीं सुनता, जिनका हमेशा ही हर तकरीर में बैठ कर जिक्र करते हैं कि इन्हीं के वोटों की वजह से हम लोग इख्तिदार में आए, हमारी ताकत ये अवाम है। तो उस अवाम की कोई नहीं सुनता। जो हिसाब किताब लगाया जाता है ना, ये अवाम को समझ भी नहीं आता है। आप बजट अनाउंस करके बड़ी मुबारकबाद देते हैं कि हमने तारीख का बेहतरीन बजट पेश कर दिया, और ताजर बरादरी भी इस चीज पर एतराज कर रही है कि उसी बजट के बाद आप 6 मरतबा मिनी बजट भी ले आते हैं, डायरेक्ट बजट रिवाइज कर लेते हैं, इनडायरेक्ट भी कर लेते हैं, और उसके बाद आपने जैसे कहा कि अवाम को ये दादोशुमार समझ भी नहीं आते। बिजली का बिल का जैसे आपने जिक्र किया, मैंने हजारा लोग देखे हैं जो बार बार इस चीज पर कंप्लेन कर रहे हैं कि हमारे तो 50 से कम यूनिट हैं, फिर हमारा बिल हजारों में क्यों आ रहा है। What they don't understand is कि 2 महीने पहले के बिल के ऊपर भी वो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट दे रहे हैं, जो इसमें भी एक्सपेक्टेड है, कोई 4 से 5 रुपए का सिफारिश की गई, या पता नहीं वो कितने अप्रूव करते हैं। अवाम बेचारी सर्दियों में भी अगर इतने बिल देगी तो सिप्रा साहब घर का बजट कैसे चलेगा? देखिए, होता क्या है, ये इनका मिनी बजट और आम बजट इनका अपनी जगह पे, एक घर का भी बजट होता है। आम जो शहरी है वो अपनी इनकम देखकर, अपनी उजरत देकर एक बजट बनाता है। उसमें मौसम गर्मा में आप बिजली जो है इस्तेमाल करते हैं, और अब ज़रूरत भी है, माहौलियाती जो तब्दीलियाँ उसकी वजह से आप नहीं गुजारा आपका, आप एयर कूलर चलाएं या AC चलाएं, उसके बगैर आप नहीं रह सकते। उसके बाद क्या होता है कि आप बिजली पर जाते हैं कि सर्दियों में बिजली का बिल कम हो जाएगा और हम लोग गैस जो है इस्तेमाल कर लेंगे। लेकिन यहाँ क्या है कि सितंबर में 2 रुपये 52 पैसे आपकी फ्यूल प्राइस थी, अब 4 रुपये 75 पैसे पिटीशन है। अल्लाह करे ना हो, लेकिन हो जानी है कहीं ना कहीं। तो फिर उसका नुकसान किसको होगा? उसका बोझ सिर्फ आवाम बर्दाश्त करेगी, जो महंगाई के बोझ तले दबती चली जा रही है। लाहौर में स्मॉग कंट्रोल नहीं हो पा रही है। जो डिसीजन लिया गया था कि 3 दिन निजी दफातर और स्कूल्स बंद रहेंगे, उसके अकॉर्डिंगली आज ये सेकंड वीक है कि मंडे को स्कूल्स भी बंद हैं, निजी दफातर भी मोस्टली बंद हैं। मोस्टली मैं इसलिए कह रही हूँ कि अक्सर लोग ये भी करते हैं, बाहर से ताला लगा के अंदर स्टाफ बिठाया हुआ होता है। माल रोड, अनारकली, गुलबर्ग और कोट लखपत ये वो एरियाज हैं जो आलूदा तरीन करार दिए गए। देखें, हुकूमत जो मर्जी कर ले, मैंने लास्ट टाइम भी कहा था, अब इसका हल नहीं है। इसका हल अब खुद ही या वेदर गुजर जाएगा या बारिश आएगी उसके होगा। अब डेंगू आया, डेंगू का भी अब क्रेडिट ले रही है। ये भी मैंने ही कहा था कि मौसम सरमा आएगा, सर्दी पड़ेगी तो मच्छर ऑटोमेटिकली मर जाएगा और डाउन हो जाएगा। अब वही हुआ, यहाँ भी यही होगा। आप गाड़ियाँ बंद कर लें, जो मर्जी कर लें, कबल अज़ वक्त जो करने की चीज़ें होती हैं कि आपके नवंबर में अगर आप स्मोग आ रहा है तो इसको सितंबर अक्टूबर में इसकी तैयारियाँ करना होती हैं, अदरवाइज इसको मुमकिन नहीं। आज भी वही चीज़ है। देखिए, आपने 3 चीज़ बंद किया, मुझे ये नहीं समझ आई, कोरोना आया स्कूल बंद कर दो, डेंगू आया स्कूल बंद कर दो, अब स्मोग आया स्कूल बंद कर दो। स्कूल बंद करने से क्या होगा?
मुझे एक छोटी सी बात आप समझा दें, स्कूल बंद करके क्या करेंगे? एक स्टेटमेंट पढ़ रही थी, किसी ने कहा बच्चे धुआं छोड़ते हैं जिसकी वजह से स्कूल बंद। देखें मैं वही कह रहा हूँ ना कि आप वो ये चाह रहे हैं कि ट्रैफिक में एक ब्रेक लगे, क्योंकि मेजर जो पोल्यूशन है वो ट्रैफिक कंजेशन की वजह से और ट्रैफिक सड़क पर आने की वजह से होती है। स्कूल और निजी दफातर बंद होंगे तो 3 दिन मुसलसल जो है वो कंट्रोल रहेगा, ट्रैफिक कम आएगी और आलूदगी थोड़ी सी कम हो जाएगी। अच्छा चले माशाल्लाह, मैं अपनी लॉजिक नहीं दे रही हूँ। चलें ठीक है, फिर कम हो रही है वो 330 452 हो गई है, 474 हो गई, 422 हो गई, 409 हो गई है, वो बारिश आपके सामने ही है। नहीं है जी, आप जैसे कह रहे हैं कि उम्मीद और हमें दुआ जो है वो अल्लाह ताला से ही है कि बारिश पर सादे बारान रहमत हो तो हालात बेहतर हो जाए। अदरवाइज गवर्नमेंट के इकदाम न सिर्फ नाकाफी नज़र आ रहे हैं बल्कि बुरी तरह फेल होते हुए भी नज़र आ रहे हैं। बहुत शुक्रिया शाहिद सुप्रा, आप हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, हम एक ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हेडलाइंस जानिएगा, फिर गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम का सिलसिला हम आगे बढ़ाएंगे। नाज़रीन, शहर में गुज़श्ता कई रोज़ से बहुत सी खबरें हम लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से सुन रहे हैं। डकैती की वारदातें बढ़ रही हैं, शहर में स्ट्रीट स्क्रैचिंग की वारदातें जो हैं उनमें इजाफा हो रहा है। लेकिन वहीं पर एक जो बड़ी ख़तरनाक हद तक बात यह है कि एक ही दिन में 8 बच्चे अगवा हुए, और अगर हम ओवरऑल फिगर्स की बात करें तो अगवा के पर्चों में भी इजाफा हो रहा है। बच्चे, बड़े, ख़वातीन, लड़कियाँ अगवा हो रही हैं। क्या वजह है इसकी, असल हकाइक क्या हैं, पुलिस इसमें क्या कह रही है, उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ क्राइम रिपोर्टर, सीनियर रिपोर्टर इरफान मलिक मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम इरफान। वालेकुम सलाम। इरफान, बड़ी तशवीशनाक हद तक हम ये खबर डिस्कस कर रहे थे कि पिछले हफ्ते 24 घंटों के दौरान 8 बच्चे अगवा हुए जिनकी एप्लीकेशन या रिपोर्ट दर्ज कराई गई। कहाँ है पुलिस, क्यों नहीं कंट्रोल कर पा रही इस तरह के वाक़े? सिमल, देखें, अगवा के केसेस नो डाउट शहर के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, और अगर हम पुलिस का अपना डाटा देखें तो ये तो 24 घंटे के अंदर 8 जो हैं वो बच्चे किडनैप हुए जिनकी FIR दर्ज की गई। लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए इस साल के दौरान 11 माह में जो मुकदमात दर्ज हुए उनकी तादाद 2000 से ज़ायद थी, 2000 से ज़ायद, जिसमें 1487 ख़वातीन हैं और 674 जो हैं वो बच्चे हैं, माइनर किड्स, जिसमें बच्चियाँ भी हैं और बच्चे भी शामिल हैं। और इसमें से अफसोसनाक चीज़ ये है कि अभी तक 195 बच्चे जो हैं वो रिकवर नहीं किए जा सके। 615 ख़वातीन जो हैं जिनको अगवा किया गया वो रिकवर नहीं हो पाई, और पुलिस की जानिब से इस पे जो अंडर इन्वेस्टिगेशन मुकदमात हैं अगर उनकी तादाद देखी जाए तो वो भी बहुत ज़्यादा है, जिनकी तादाद जो है वो 860 के करीब जो है वो मुकदमात बनती है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो 860 मुकदमात अभी तक इनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन जारी है, इनके मुल्ज़मान गिरफ्तार नहीं हो पाए। और अगर मुल्ज़मान की अगर बात की जाए तो सिर्फ 310 मुल्ज़िम गिरफ्तार हो चुके हैं, जबकि 1311 मुल्ज़िम पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक अभी तक वो गिरफ्तार नहीं हो पाए। अच्छा, ये एक बहुत बड़ी तादाद है इरफान, और हमने ये भी देखा है कि एक बार कोई मुल्ज़िम ये वारदात करता है वो रिपीट भी करता है उसको, क्योंकि वो पकड़ा नहीं जाता, उसका एक पैटर्न होता है, एक सिलसिला चला आता है। क्यों पुलिस से कंट्रोल नहीं हो पा रहा? प्रायोरिटीज़ में नहीं है पुलिस के? देखिए, पुलिस से हमने जब भी इस हवाले से बात की, माइनर्स की किडनैपिंग के हवाले से या ख़वातीन की किडनैपिंग के हवाले से, तो पुलिस की जानिब से हमें 2-3 वजूहात जो हैं वो बताई जाती हैं, या जो लोग रिकवर होते हैं वापस आते हैं उनकी इन्वेस्टिगेशन में ये चीज़ें सामने आती हैं कि जो शहर के अंदर कोई ऐसा किडनैपिंग के लिए कोई गैंग मौजूद नहीं है कि जो प्रॉपर ऐसा जिसको गैंग कहा जाए कि वो गैंग जो है वो बच्चों को अगवा करता है, ख़वातीन को अगवा करता है, उनको अपने मकासद के लिए यूज़ करता है। ऐसा अभी तक गैंग जो है वो मंजर आम पे नहीं आया। अगवा के केसेस जो हैं उसमें मेजॉरिटी की तादाद ऐसी है जो अपनी मर्ज़ी से घरों से चले जाते हैं, जिसमें ख़वातीन की एक बड़ी तादाद है जो अपनी मर्ज़ी से चली जाती हैं, लेकिन उनके पेरेंट्स जो हैं वो FIR करवा देते हैं, थाने में जाके एप्लीकेशन देते हैं कि वो उनकी बच्ची या उनकी खातून जो है वो घर में मौजूद नहीं है, जिसके बाद उनकी FIR जो है वो दर्ज कर ली जाती है। इसी तरह अगर देखें तो 2000 से ज़ायद मुकदमात हुए, उनमें से 1174 मुकदमात ऐसे थे जो लोग रिकवर हो गए, वापस आ गए, तो पुलिस ने वो मुकदमात जो है किडनैपिंग के कैंसिल कर दिए। इससे हुआ क्या कि पुलिस के ऊपर भी बर्डन पड़ा इन्वेस्टिगेशन के लिए। देखिए, 1174 मुकदमात जहाँ पे दर्ज होंगे वो कोर्ट में भी केस जाएगा, उसके लिए इन्वेस्टिगेशन टीमों को अपने वसाइल भी ज़ाया करने पड़ेंगे, गाड़ियाँ रेटें करेंगी, डाटा हासिल किया जाएगा, एक पूरा जो सिस्टम है वो कोलैप्स हो जाएगा। इसमें इस वक्त जो ज़रूरत है कि आप जो झूठे मुकदमात हैं उसके ऊपर, जो लोग झूठे मुकदमात करवा रहे हैं उनके ऊपर कार्रवाई करें, क्योंकि कानून मौजूद है कि जो लोग गलत FIR करवाते हैं, झूठी FIR करवाते हैं,
تو ان کے اوپر مقدمہ درج کیا جا سکتا ہے. لوگوں کی انفارمیشن کے لیے یہ بتائیے گا، ایک تو اسٹیٹ خود وہ مقدمہ درج کر سکتی ہے، مدعی بن کر کے ہمارا وقت ضائع کیا گیا، ریسورسز ضائع کیے گئے، جھوٹی ایف آئی آر ہوئی. دوسرا یہ کہ جس کے اوپر الزام لگایا جاتا ہے وہ بھی ایف آئی آر یا اپلیکیشن دے سکتے ہیں. طریقہ کار کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں سیمل، یہ آسان سا طریقہ کار ہے، لیکن ابھی تک اس کی پریکٹس جو ہے وہ ہم یہاں پہ ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی. کسی کے اوپر بھی آپ غلط الزام لگا کر اس کے اوپر مقدمہ دیکھیں، فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہے یہ ایف آئی آر. کسی کے بارے میں بھی آپ اپلیکیشن دیں گے، پولیس اس کو ویریفائی کرے گی. کچھ ٹائم کے اندر اگر وہ ثابت ہوتی ہے تو اس کے اوپر فوری ایف آئی آر جو ہے وہ پولیس کے اس بات کی پابند ہے کہ جو اپلیکیشن ایز اٹ از آئے اس کے اوپر ایف آئی آر کرے. ایف آئی آر کرنے کے بعد اگر وہ ایف آئی آر خارج ہو گئی تو اس کے بعد جس کے اوپر کروائی گئی، اگر کسی کا نام لیا گیا کہ یہ شخص نے مقدمہ درج، اس نے ہمارے بچے کو کڈنیپ کیا ہے، اور وہ بچہ جو اپنی مرضی سے گیا اور وہ شخص جو انوسنٹ ہوا، تو اس کے اوپر باقاعدہ اس کے پاس اختیارات ہیں کہ وہ اس جھوٹی ایف آئی آر کروانے کا مقدمہ تھانے کے اسی تھانے کے اندر جہاں پہ اس کے خلاف ایف آئی آر، اور اس کی سزا کیا ہے؟ اس کی سزا 3 سال ہے. اگر جھوٹی ایف آئی آر کروائیں گے تو اس کی 3 سال سزا ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ پولیس کے پاس برڈن بہت زیادہ ہوتا ہے، پولیس کے پاس اتنا وسائل نہیں ہے کہ وہ تمام کیسز کی انویسٹیگیشن جو ہے وہ پراپر طریقے سے کر سکے. اسی وجہ سے اس کی پریکٹس نظر نہیں آتی شہر میں. اچھا، کمنگ بیک آن دا پوائنٹ جہاں پر ہم اغوا کے بچوں کی بات کر رہے تھے، یہ تو آپ خواتین کی بات کر رہے ہیں نا. اکثر ہم نے ایسے دیکھا بھی ہے کہ اگر پسند کی شادی کر کے وہ چلی جاتی ہے تو پیرنٹس کی طرف سے اغوا کا مقدمہ درج کرا دیا جاتا ہے. بچوں کے لیے مطلب جو 8 بچے ایک ہی دن میں اغوا ہوئے اور ان کے مقدمات بھی درج کیے گئے، اس پر پولیس کیا کر رہی ہے؟ کیا ہم ویجیلنٹ ہیں کہ ایسے واقعات کو روکا جا سکے؟ کیونکہ اس طرح کی رپورٹس کے بعد جو ہمارے پاس خبر آتی ہے وہ بدفعلی کے واقعات کی آتی ہے. آپ کو ٹاؤن شپ میں وہ انسیڈنٹ یاد ہوگا کہ ایک معصوم بچے کو بدفعلی کے بعد قتل کر کے نالے میں پھینک دیا گیا. یہ اس طرح کے واقعات سیمل دیکھیں، اگر ہم بات کر سکیں کہ جب کڈنیپنگ کے کیس ہوتے ہیں تو اس کے بعد پولیس کا رسپونڈ کیا ہوتا ہے، کیونکہ جیسے میں نے آپ سے ذکر کیا کہ بہت سے مقدمات جو ہیں جھوٹے ہوتے ہیں، جس میں بچوں کی اگر خاص کر بات کی جائے 674 مقدمات اس سال میں درج ہوئے. تو ان مقدمات میں ابھی تک 195 جو ہے وہ مقدمات ٹریس نہیں ہو پائے، پولیس وہ بچوں کو ریکور نہیں کر پائی، اور انڈر انویسٹیگیشن جو 214 کیسز ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ 400 جو کیسز ہیں وہ کیسز ایسے ہوں گے جس میں بچے اپنی مرضی سے گھر میں ٹارچر ہوتا ہوگا، جن جگہوں پہ کام کرتے ہوں گے وہاں پہ ٹارچر ہوتا ہوا ہوگا، اور یہ ایسے لوگ ہوں گے جو مڈل کلاس سے بھی نیچے کی ریشو کے اندر جاتے ہیں. وہاں کے لوگ جو ہیں وہ زیادہ کڈنیپنگ کے کیس وہاں پہ رپورٹ ہوتے ہیں. اچھا، ایسے واقعات بھی سامنے آتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ایس ایس پی انویسٹیگیشن ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہے عمران کشور صاحب، انہیں ہم خوش آمدید کہیں گے. ایس ایس پی صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. جیسے عرفان نمبرز بتا رہے ہیں اوور آل پورے سال کے بھی اور اس مہینے کے بھی، تو اغوا کے واقعات بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں. عمران صاحب کس طرح سے اس کو ہینڈل کیا جائے گا؟ عرفان جیسے اندر کی کہانی بتا رہے ہیں کہ کچھ جھوٹے مقدمات بھی ہوتے ہیں، کچھ ایسے مقدمات بھی ہوتے ہیں جس میں ایکچولی اغوا نہیں ہوا ہوتا لیکن رپورٹ کر دی جاتی ہے. پولیس کیسے فگر آؤٹ کر رہی ہے کہ کون سے کیسز پر توجہ دینی ہے جو ریئل ہیں اور کون سے جھوٹے ہیں؟ کیا کہیں گے آپ؟ جی تھینک یو ویری مچ. اس میں سب سے پہلے تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ایشو جو ہے پولیس اس پہ بہت سیریسلی ہر ایشو کو دیکھتی ہے، اور پری رجسٹریشن کی پالیسی کے تحت اگر ایک چائلڈ مسنگ بھی ہے تو ہم اس کا ایف آئی آر درج کرتے ہیں 363 میں، وہ اگر انڈر ایج ہے. اور ہم نے جو آبزرو کیا ہے وہ یہ ہے کہ سوسائٹل ایشوز اور ورک پلیس کے ایشوز اور جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن کے اور مدارس کے جو ایشوز ہیں جن میں بچے ڈر اور خوف کی وجہ سے غائب ہو جاتے ہیں وہ کافی زیادہ ہیں. فار ایگزامپل تھوڑے دن پہلے ساندہ کے علاقے سے بچی جو ہے وہ گھر کے باہر باپ اس کو مدرسے میں چھوڑنے کے لیے باہر موٹر سائیکل سے باہر کھڑا کیا. وہ بچی کیمراز میں نظر آئی کہ وہ بھاگتی ہوئی جا رہی ہے ایک روڈ پہ. اگلے دن تک پولیس اس کو تلاش کرتی رہی تو وہ کسی ہوم سے ملی، اور بچی کا جب انٹرویو کیا تو اس نے کہا کہ میں لیسن نہ یاد ہونے کی وجہ سے جو میری معلمہ ہے وہ مجھ پہ تشدد کرتی تھی، اس کے ڈر کی وجہ سے میں بھاگ گئی ہوں. تو جینون جو کیسز ہیں وہ ہمارے بہت کم ہوتے ہیں، لیکن وہ ان میں یہ جو کیسز ہیں ہمیں ہر کیس کو اسی طرح انویسٹیگیٹ کرنا پڑتا ہے جس طرح ایک جینون کڈنیپنگ کا کیس ہو تو اس کو ہمیں کرنا پڑتا ہے. تو یہ ایشوز سوسائٹی کے بھی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو سب سے امپورٹنٹ 3 لیولز کی رسپانسبلٹی ہے. ایک تو پیرنٹل رسپانسبلٹی آتی ہے سب سے پہلے، اس کے بعد سوسائٹل رسپانسبلٹی ہے، اور اس کے بعد لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی جو پولیس ہے ان کی رسپانسبلٹی ہے. تو یہ تمام پولیس کے پاس اس وقت کیس آتا ہے جب یہ انسیڈنٹ ہو چکا ہوتا ہے. جی. تو جو پریونٹیو سائیڈ ہے اس میں پیرنٹل سائیڈ اور سوسائٹل سائیڈ
उस पे काम करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप एसएसपी साहब, पेरेंटल साइड पर काम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपकी बात ये बिल्कुल ठीक है कि उसकी प्रिवेंशन हो, लेकिन वहीं पर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन अगर बेहतर होगी तब भी हालात बेहतर हो जाएंगे। और आपने एक बात बिल्कुल ठीक की, क्योंकि पुलिस के पास जब रिपोर्ट हो जाता है तो उसको अकॉर्डिंगली ट्रीट करना पड़ता है, बाद में जाकर ऑब्वियसली इंकशाफ होता है कि वो झूठी एफआईआर थी या सच्ची। एसएसपी साहब बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे साथ मौजूद थे। और ऐसे में इरफान, ये जो बात एसएसपी साहब कर रहे हैं वो आगे बढ़ाकर लेकर चलूंगी कि अपने बच्चों का ख्याल रखना आपकी अपनी जिम्मेदारी है। बच्चों को घरों से अक्सर हमने ऐसे इंसिडेंट देखे हैं कि वो चीज़ लेने गए और वापस नहीं आए, कुछ खेलने गए और वापस नहीं आए। माँ बाप की जिम्मेदारी है कि आजकल के दौर में जब हम देखते हैं कि ऐसे वाकयात बहुत रिपोर्ट हो रहे हैं तो खुद उन्होंने बच्चों का ख्याल रखा। बिल्कुल सीमल, और जैसे हमने ये रिकॉर्ड सामने रखा कि 674 मुकदमात ऐसे थे जिनमें बच्चे किडनैप हुए, तो इसमें से आपको 99% ऐसे नज़र आएंगे जो बच्चे घरों से खुद निकले, उनको किसी जगह से किडनैप नहीं किया गया। वो बच्चे घरों से खुद निकले, बाहर जाके उनको किडनैप कर लिया गया, गली में से खेलते हुए किसी बाजार उनको शॉपिंग के लिए भेजा गया, कोई चीज़ लेने के लिए भेजा गया दुकानदारों के पास, वहाँ पे किडनैप हुए और वहीं पे उनके साथ जो बदफेली के वाक़यात हैं वहाँ वो उसी जगह के ऊपर रिपोर्ट हुए। ये तमाम चीज़ें जो पेरेंट्स के ऊपर अपने लागू होती है कि पेरेंट्स ने अपने बच्चों को किस तरह। हालात तो ये है कि हम जब परसेंटेज की बात करते हैं तो बदफेली करने वालों में मेजर परसेंटेज उन लोगों की है जिनको आप जानते हैं, या वो आपके रिश्तेदार हैं या मोहल्लेदार हैं या इर्द गिर्द के लोग हैं। तो अपने बच्चों के हवाले से आप किसी पर भी ट्रस्ट नहीं कर सकते, ये मैं हमेशा रिक्वेस्ट करती हूँ। बहुत शुक्रिया इरफान, आप हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, हम एक ब्रेक की तरफ चलते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे हमारे साथ। वेलकम बैक। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। शहर लाहौर के मसाइल जो टॉप ऑफ द लिस्ट जा रहे होते हैं वो वक्त गुजरने के साथ साथ ऐसा लगता है कि खुद ही ठीक हो रहे हैं। इंतज़ामिया का उसमें रोल कहीं या तो डगमगाता हुआ नज़र आता है, कहीं नाअहली नज़र आती है और कहीं पर बेबसी नज़र आती है। अभी जो हम जिक्र करें वो शहर में आलूदगी का है। स्मॉग के हवाले से जी अमराज बढ़ रहे हैं। माल रोड, अनारकली, गुलबर्ग, कोट लखपत आलूदा तरीन शहर करार दिए गए और 448 मैक्सिमम जो मरातबली रोज का एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो कल रिकॉर्ड किया गया। हुकूमत दावे तो कर रही है कि हम इकदाम कर रहे हैं स्मॉग कंट्रोल करने के, लेकिन हो नहीं पा रहे हैं। इसके साथ साथ कोविड की रेशो एक बार फिर थोड़ा सा बढ़ना शुरू हो गई है, स्पेशली जब नया वेरिएंट आ रहा है तो एक तशवीश की लहर जो है वो मौजूद है कि खुदा न खास्ता अगर वो इधर आ गया तो उसकी ट्रांसमिटी बढ़ जाएगी। शहर लाहौर में अभी भी अराउंड 40% लोग हैं जो वैक्सीनेटेड नहीं हैं। उनको वैक्सीन लगवाने के लिए क्या इकदाम कर रही है हुकूमत और इसमें ज़िला इंतज़ामिया अपना क्या रोल प्ले कर सकती है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। कमिश्नर लाहौर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ये सारे सवालात के जवाबात लेने की हम कोशिश करेंगे और जानेंगे कि हुकूमत के लिए ये इतना बड़ा चैलेंज क्यों बना हुआ है। कमिश्नर साहब, कैप्टन ट्राइड मोहम्मद उस्मान हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए। क्या हाल चाल हैं आपके? जी अल्हम्दुलिल्लाह ऑल वेल है जी, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। सर, स्मॉग कंट्रोल नहीं हो पा रही है और ये पिछले 5 से 6 साल हमेशा जब हम कहते हैं कि जब से ये आलूदगी एयर क्वालिटी इंडेक्स हमारा ख़राब होना शुरू हुआ, ये वो पूरा सीज़न ही इसकी नज़र हो जाता है। क्यों गवर्नमेंट इसको कंट्रोल नहीं कर पाई? 448 एयर क्वालिटी इंडेक्स पर पहुंच गया, ऑल्दो पॉलिसी और इकदामात तो बहुत अनाउंस किए जा रहे हैं। मैं बुनियादी तौर पर आपको ये कहूँगा कि ये जो एयर क्वालिटी इंडेक्स की इम्प्रूवमेंट का मामला है, ये अगर तो इतना आसान होता कि लेट से आज हम कहते कि जी कल हम कंट्रोल कर लेंगे और कर कंट्रोल हो जाता, तो शायद ये इससे पहले लोग कर चुके होते इस पे काम। लेकिन एट द सेम टाइम ये कहना भी शायद दुरुस्त नहीं होगा कि इस पर कोई काम नहीं हुआ। यानी कि मैं अगर आज आपको 4-5 साल पीछे ले जाऊँ, मेरे ज़ाती मुशाहिदे की बात है कि अगर हम इंडस्ट्री की बात करें तो वहाँ पर भी किसी किस्म का कोई एमिशन कंट्रोल नहीं था। अगर हम ब्रिक किल्न्स की बात करें तो वहाँ पर भी कोई एमिशन कंट्रोल नहीं था। अगर हम ये जो टेम्प्रेरी फिनोमेना है जिसमें ये स्टबल बर्निंग इन्वॉल्व हो जाती है, तो उसके ऊपर भी कोई एज सच मैकेनिज्म नहीं था। वेहिकुलर एमिशंस की बात करें तो उसमें भी एक ऐसी सब्सटैंशियल इंप्रूवमेंट आई है जो पहले नहीं थी। मिसाल के तौर पर देखें, गाड़ियों को लेके, यहीं से गाड़ियों से शुरू कर लेते हैं, उसके बाद सेक्टर बाय सेक्टर बात कर लेंगे जी। गाड़ियों में 2 इश्यूज हैं। सबसे पहला इशू ये है कि हम जो गाड़ियां इस्तेमाल कर रहे हैं उनके इंजन की क्वालिटी कैसी है, और उस पर ऑब्वियसली आप कंट्रोल तब कर सकते हैं जब आपकी वेहिकुलर इंस्पेक्शन रिजीम जो है वो बेहतर हो, आप हर गाड़ी को चेक कर रहे हो उसके फिटनेस सर्टिफिकेट है या नहीं। जो दूसरा मेजर गाड़ियों के साथ प्रॉब्लम है या जो जिसको कंट्रोल किया जाना है वो है गाड़ी फ्यूल कौन सा यूज़ कर रही है।
آج سے پہلے ہم سب کو پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو میجر سپلائی تھی وہ یورو 2 فیول کی تھی، جس کی سلفر کانٹینٹ جس میں بہت زیادہ اس کے ایمیشنز میں آتا ہے. ہم اس وقت جو ہے وہ یورو 5 کوالٹی کا فیول جو ہے وہ لاہور میں پچھلے 1 ماہ سے سپلائی کر رہے ہیں، اور اگلے 1 ماہ بھی اسی کی سپلائی آئے گی. یعنی کہ اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو فیول ہے یہ 500 ٹائمز لیس سلفر ایمیشنز کرتا ہے. سو دیر از این امپروومنٹ آن اکاؤنٹ آف واٹ فیول وی آر یوزنگ. اس وقت ہائی کورٹ نے کاگنیزنس لیا ہوا ہے، شہر کے اندر مختلف جگہوں کے اوپر ہم نے ٹیمز بنائی ہوئی ہیں جو گاڑیوں کی دھوئیں کو اور ان کے جو کوالٹی آف انجن ہے اس کو چیک کرنے کے لیے کام کر رہی ہے. سو ایک تو یہ کہ ان دونوں اکاؤنٹس کے اوپر گاڑیوں میں کام ہو رہا ہے. آپ برک کلینز کی بات کریں تو آپ کو یاد ہوگا کہ یہ برک کلین والے جب ان کو سردیوں میں بند کیا جاتا تھا تو یہ ہڑتال کرتے تھے، اور آبویسلی اینٹیں مہنگی ہو جاتی تھیں، اینٹیں ملنی بند ہو جاتی تھیں، وہ ایک سسٹمیٹک پرابلم تھی. اب آپ کے پاس 95% جو برک کلینز ہیں وہ زگ زیگ ٹیکنالوجی پہ شفٹ ہو چکے ہیں. اسی سیزن کے اندر ہم نے پچھلے 1 ماہ کے اندر تقریباً نیئرلی 100% جو برک کلنز تھے ان کو انسپیکٹ کیا. صرف اور صرف 14 برک کلنز ہمیں ایسے ملے جو کسی بھی وجہ سے پرانی ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہے تھے، جن کو آبویسلی پھر ہم نے فائنس کر کے دوبارہ ریگولیٹ کر کے پھر واپس دوبارہ زگ زیگ ٹیکنالوجی پہ لایا. یاد رہے کہ یہ ٹیکنالوجی جو ہے یہ نئی ٹیکنالوجی ہے، لوگوں کو بہت زیادہ اس کے بارے میں سمجھ نہیں ہے. تو جیسے جیسے لوگوں کو سمجھ آتی ہے ان کو پتہ چلتا ہے کہ نہ صرف یہ اکنامیکل ہے، یہ کاسٹ افیکٹو بھی ہے، اس میں ٹائم بھی کم لگتا ہے، اور اس میں اچھی کوالٹی کی اینٹ بھی بنتی ہے. جیسے جیسے لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے، اور چونکہ ایک پرٹیکولر ٹیکنیک ہے اس کے اندر، جیسے جیسے لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے ویسے ویسے وہ اس کی طرف شفٹ کر رہے ہیں. اور جو ایک دفعہ شفٹ کر رہا ہے وہ پھر واپس نہیں جا رہا. اس میں کوئی مطلب یہ بالکل میں آپ کو درست مشاہدے کی بات بتا رہا ہوں جو کہ میں نے فیلڈ میں لوگوں سے دیکھنے کے بعد آبزرو کیا. لیکن کمشنر صاحب اور اگر ہم آ جائیں اسٹبل برننگ کے اوپر، جی میں آتا ہوں اس بات کے اوپر. دیکھیں جو پہلے یہ بات کر لیتے ہیں کہ ہو کیا رہا ہے اور اس کے بعد پھر رزلٹ کی طرف بھی آتے ہیں. اور پھر جو انڈسٹریل ایمیشنز ہیں اس پہ آپ دیکھ لیں کہ اس وقت کوئی ایسی انڈسٹری نہیں ہے جنہوں نے ایمیشن کنٹرول سسٹم نہیں لگایا ہوا. یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ کسی نے چلایا نہ ہو یا اس کی کوالٹی ٹھیک نہ ہو، اس کو ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہو، لیکن ایسا نہیں ہے کہ کسی انڈسٹری میں نہیں لگا ہوا. یہ مطلب یہ بالکل امپاسبلٹی ہے کہ نہیں لگایا ہوگا. ہاں ہمیں وائلیشنز ملی، ہم نے تقریباً 250 ایسے انڈسٹریل یونٹس بند کیے جن کے اندر یا تو ایمیشن کنٹرول سسٹمز جو تھے وہ بند تھے یا وہ کوالٹی کے مطابق کام نہیں کر رہے تھے. تو ہم اس اکاؤنٹ کے اوپر بھی ان کی ریگولیشن کر رہے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ وہ انسٹالڈ نہیں ہے، وہ انسٹال ہو چکے ہیں. اچھا اب اسٹبل برننگ پہ بات کرتے ہیں. ایک سسٹمیٹک طریقے کے مطابق پورے پنجاب کے اندر، لاہور کی بھی بات کروں گا، پورے پنجاب کے اندر بھی یہ جو اسٹبل برننگ تھی اس کو اس دفعہ نہ صرف چیک کیا گیا تھرو تھرمل امیجز فرام دا گوگل میپس، بٹ آلسو اس اکاؤنٹ کے اوپر فائنس کیے گئے اور لوگوں کو سزائیں دی گئیں. اس کے ساتھ ساتھ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ نے وہ ہارویسٹر بھی انٹروڈیوس کرائے ہیں. سالانہ تقریباً 500-700 ہارویسٹر جو ہیں وہ کسانوں کو 70 to 80% سبسڈی پہ دیے جاتے ہیں، جو کہ زمین کو اس طرح سے ہارویسٹ کر دیتے ہیں کہ آپ کو ان کو آگ لگانے کی ضرورت نہیں پڑتی. یہ وہ سسٹمیٹک میئرز ہیں جو لیے جا رہے ہیں. اب آ جاتے ہیں کہ جی اس پہ فرق کیوں نہیں پڑ رہا اور کیا وجہ ہے کہ یہ میئرز لینے کے باوجود اتنا فرق نہیں پڑا. اب دیکھیں یہ جو بات ہے نا اس کو کوانٹیفائی کرنا بڑا مشکل ہے کہ ہم یہ کہیں کہ اگر ہم نے یہ میئرز لیے ہیں اور ہم یہاں کھڑے ہیں، اور اگر میں نہ لیے ہوتے خدا نخواستہ تو ہم کہاں ہوتے. آپ کے علم میں، آپ کے مشاہدے میں ہے کہ ہمارا جو ایئر کوالٹی انڈیکس تھا وہ تقریباً 3 ہفتے پہلے بہت زیادہ برا ہو گیا ہوا تھا. اتنا زیادہ برا ہو گیا تھا کہ ٹی وی کے اوپر آپ کو AQI کے علاوہ کوئی اور خبر سننے کو دیکھنے کو نہیں ملتی تھی. اب اس میں obviously بہت ٹھیک تو نہیں ہوا، لیکن اس میں کافی امپرومنٹ آئی، اور یہ سارے کے سارے میئرز کمبائنڈ لیے ہیں تو اس میں امپرومنٹ آئی ہے. اب آ جاتے ہیں کہ بنیادی وجہ ہے کیا کہ جس کی وجہ سے یہ امپرومنٹ سگنیفیکنٹ امپرومنٹ نہیں آ رہی. دیکھیں ایک بات سمجھنے کی یہ ہے کہ یہ جو اسماگ ہے نا جی، یہ 2 قسم کی اسماگ ہوتی ہے. ایک سمر اسماگ ہوتی ہے اور ایک ونٹر اسماگ ہوتی ہے. جو سمرز میں اسماگ آتی ہے اس کا بنیادی تعلق سورج کی روشنی کے ساتھ ہوتا ہے. یعنی کہ زمین پہ جو ہم مختلف کیمیکل ریئیکشنز یا ایمیشنز کرتے ہیں ان کو جب سورج کی شعاؤں کے ساتھ ان کا ریئیکشن ہوتا ہے تو اس میں پھر وہ سمر اسماگ بنتی ہے. جو ونٹر اسماگ ہے اس کا فنومینا پرائمریلی ویدر اسپیسیفک ہے. ویدر اسپیسیفک سے مراد یہ ہے کہ ایک سردیوں کے اندر ایک ویدر فنومینا ہے جس کو ٹیمپریچر انورژن کہتے ہیں. یعنی کہ اس میں ہوتا یہ ہے کہ جو آپ کی گرم ہوا ہے وہ جو آپ کی ٹھنڈی ہوا ہے وہ گرم ہوا میں ٹریپ ہو جاتی ہے اور ہم ایک بیلون کے اندر رہنا شروع کریں. اب یہ سمجھیں کہ ہم ایک کمرے میں یا ایک غبارے میں رہ رہے ہیں، اس غبارے کے اندر ہم آگ بھی جلا رہے ہیں، ہم گاڑی بھی چلا رہے ہیں، ہم انڈسٹری بھی چلا رہے ہیں، لیکن اس غبارے میں سے اس ہوا کو نکلنے کی کوئی جگہ نہیں.
تو آپ بس 2 ہی آپشنز بچتے ہیں. پہلی آپشن یہ ہے کہ آپ کم سے کم برننگ کریں یا کم سے کم امیشنز کریں, اور دوسری آپشن یہ ہے کہ جو آپ امیشنز کر رہے ہیں ان کی کوالٹی اتنی بری نہ ہو کہ وہ آپ کی صحت کے اوپر فرق ڈالے. سو یہ دونوں میئرز جس اکاؤنٹ پہ لیے جا رہے ہیں. ٹوٹل چیز ہمارے کنٹرول میں اس لیے نہیں ہے بیکاز اٹ از ریلیٹڈ ٹو ویدر, اٹ از اسپیسیفک ویدر فینومینا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ساری کی ساری انڈسٹری بند ہو گئی تو obviously پھر آپ کو پولوشن نظر نہیں آئے گی. بالکل, پھر آپ کو پولوشن نظر نہیں آئے گی, یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. لیکن ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ پورا سال ڈپارٹمنٹ کام نہیں کرتا اور دوسرے ڈپارٹمنٹ پر منبع ڈالا جاتا ہے, اور یہ ہی ہو رہا ہے ہمیں لگتا ہے ضلعی انتظامیہ کے ساتھ بھی اور آپ کے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ بھی, کہ ماحولیات کا ڈپارٹمنٹ اگر پورا سال یہ پریکٹس کرتا رہے تو سچویشن اس سے بہتر ضرور ہو سکتی ہے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن کیا ہم غور کر رہے ہیں آرٹیفیشل رین کے اوپر؟ کمشنر صاحب, پچھلے دنوں آپ نے سنا ہوگا عدالتی ریمارکس بھی یہ سامنے آئے کہ اگر ایک کوالٹی انڈیکس بہتر نہ ہوا تو شاید 1 ہفتے کا لاک ڈاؤن بھی لگانا پڑے. کہ آر وی دیر یٹ, اس پر میں آپ سے ضرور بات کروں گی. اس کے علاوہ کووڈ کے جو کیسز مسلسل بڑھ رہے ہیں اس کو بھی ہم ڈسکس کریں گے کہ ویکسینیشن کو مزید امپروو کرنے کے لیے گورنمنٹ کیا اقدامات کر رہی ہے. ہمارے ساتھ ہی رہیے گا ناظرین, ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, پھر حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ناظرین, شہر میں جہاں بہت سے ایشوز کو سارٹ آؤٹ کیا جاتا ہے وہیں پر کووڈ کا ایشو الحمدللہ ہم نے بہت حد تک کنٹرول کر لیا, لیکن ایک بار پھر سے 5th ویو کا ذکر ہو رہا ہے, ایک بار پھر سے نئے ویریئنٹ اومیکرون کا ذکر کیا جا رہا ہے, اور ویکسینیشن سینٹر بھی موجود ہیں اور بار بار فوکس کیا جا رہا ہے کہ اپنے آپ کو ویکسینیٹ کرائیں, یہی واحد حل ہے جو آپ کووڈ سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. ضلعی انتظامیہ اس میں کیا رول پلے کر رہی ہے, کس طرح لوگوں کی اویئرنیس, اور وہ جو آلموسٹ 40% لوگ رہ گئے ہیں جو ویکسینیٹڈ نہیں ہیں ان کو اس دائرہ کار میں لانے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں, اس پر بھی بات کریں گے. کمشنر صاحب, اومیکرون کا ایک بڑا چرچا ہے دوبارہ سے, لوگ پریشان بھی ہیں, تشویش میں مبتلا بھی ہیں کہ ایک اور ویریئنٹ آیا, دیٹ مینس کہ 5th ویو بھی آ جائے گی. کیا ہم تیار ہیں اس چیز سے لڑنے کے لیے, کنٹرول کرنے کے لیے؟ جی, بڑا امپورٹنٹ اور بہت ضروری کویسچن ہے اس ٹائم اینڈ اسپیس کے اندر. دیکھیں, ہمارا نا ایک نارمل ریاکشن یہ ہوتا ہے جنرل پاپولیشنز کا, اب تو خاص طور پہ کووڈ کو لے کے, چونکہ 1.25 سال کا عرصہ گزر گیا ہے تو اب کووڈ کو لے کے لوگوں کے اندر وہ سیریسنس نہیں ہے. تھوڑی سی دیر کے لیے, کوئی 2-4 دنوں کے لیے خبروں کی زینت کوئی چیز بن جاتی ہے اور اس کے بعد پھر دوبارہ ہم کمپلیسنٹ ہو جاتے ہیں, دوبارہ اسی طرح سے زندگی گزارنی شروع کر دیتے ہیں. اومیکرون کو لے کے ایک دم سے سکیئر آیا ہوا ہے, پوری دنیا میں آیا ہوا ہے. کچھ لوگوں کے لیے, کچھ کنٹریز نے نی جرک ریئیکشن کے طور پر ٹریول ریسٹرکشنز لگا دی ہیں بہت سارے ملکوں کے حوالے سے, اور جبکہ ابھی تک اتنا سگنیفیکنٹ ڈیٹا بھی اویلیبل نہیں ہے. اور کیا ہمیں کرنا چاہیے, پاکستان کے پاس کیا کیا آپشنز ہیں, لاہور پرٹیکولرلی کیسے رسپونڈ کرے گا, اس کے اوپر ہم بات کر لیتے ہیں. میں دیکھیں, کسی بھی نئے ویریئنٹ کو لے کے سب سے پہلے تو اومیکرون کے بارے میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اومیکرون کو WHO نے ویریئنٹ آف کنسرن کا درجہ دے دیا ہے. جب ہم ویریئنٹ آف کنسرن کہتے ہیں تو اس سے پہلے دنیا کے اندر 4 ویریئنٹس آف کنسرن تھے. اس سے پہلے ایک الفا ویریئنٹ تھا, ایک بیٹا ویریئنٹ تھا, ایک گاما ویریئنٹ تھا, اور اب یہ اومیکرون ویریئنٹ ہے. گاما کے بعد ایک ڈیلٹا ویریئنٹ تھا جس نے پچھلی دفعہ 4th ویو پاکستان میں بھی لائی اور دنیا بھر کے اندر وہ پھیلا رہا, اور آج بھی دنیا کے بہت سارے ممالک میں ڈیلٹا ویریئنٹ کی وجہ سے کیسز آتے ہیں, امریکہ اس میں شامل ہے. اور اب ایک اومیکرون ویریئنٹ آیا ہے جو کہ ساؤتھ افریقن ویریئنٹ ہے, اور وہ ویریئنٹ آف کنسرن ہے. جب ہم ویریئنٹ آف کنسرن کہتے ہیں تو لوگوں کے مشاہدے کے لیے, عام لوگوں کے جاننے کے لیے یہ چند باتیں بہت ضروری ہیں. دیکھیں, سب سے پہلے تو جب کوئی نیا ویریئنٹ آتا ہے تو اس کو دیکھ کے یا اس ویریئنٹ کے اندر جو 3-4 چیزیں نوٹ کی جاتی ہیں, ان میں سب سے بنیادی بات یہ ہوتی ہے کہ اس کی ٹرانسمیسیبلٹی زیادہ ہے یا کم ہے. آبویسلی اس کی ٹرانسمیسیبلٹی زیادہ ہوگی تو وہ ویریئنٹ آف کنسرن ہوگا, کیونکہ پھر آپ کو کچھ ایسے سوشل میئرز لینے پڑتے ہیں, نان فارماسیوٹیکل میئرز لینے پڑتے ہیں جہاں آپ اس کی ٹرانسمیشن کو روکتے ہیں, جس میں ٹریول ریسٹرکشنز اور لاک ڈاؤنز اور جو دیگر میئرز ہیں وہ سارے کے سارے میئرز آ جاتے ہیں. تو ایک تو یہ ہے کہ اس کی ٹرانسمیسیبلٹی کے بارے میں اب تک مشاہدہ یہ ہے کہ اس کی ٹرانسمیسیبلٹی زیادہ ہے. بہت زیادہ اوتھینٹک سورسز ابھی تک اویلیبل نہیں ہوئی کیونکہ بہت کم نمبر آف کیسز ہیں, لیکن جہاں جہاں سے مشاہدہ آ رہا ہے وہاں سے ایک محتاط اندازے کے مطابق اس کا ڈیلٹا سے ٹرانسمیسیبلٹی کا جو نمبر ہے وہ ابھی تک زیادہ رپورٹ کیا جا رہا ہے. لیکن اگین میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ دنیا میں جن کنٹریز میں یہ رپورٹ ہوا ہے وہاں بہت زیادہ اچھے میتھڈز نہیں ہیں یہ ڈیٹرمن کرنے کے لیے کہ یہ ویریئنٹ کون سا ویریئنٹ ہے. تو یہ ابھی را ڈیٹا ہے, اس کے اوپر بہت زیادہ سگنیفیکنٹ ابھی تک ریسرچ سامنے نہیں آئی, یعنی کہ اوتھینٹک ریسرچ اس کے اوپر ابھی سامنے نہیں آئی. لیکن ایک عام مشاہدے کی بات یہ ہے کہ عام اندازہ یہ ہے کہ اس کی ٹرانسمیسیبلٹی جو ہے وہ ڈیلٹا ویریئنٹ سے یقیناً زیادہ ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. دوسری بات جو خطرناک ہوتی ہے یا جو سگنیفیکنٹ ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ جو ڈیزیز پریزنٹیشن ہے وہ کہیں مختلف تو نہیں ہے. ڈیلٹا ویریئنٹ میں ہم نے دیکھا
کہ ایک سب سے بڑی جو بڑا سمٹم تھا پچھلے ویریئنٹس میں وہ یہ تھا کہ مریض کی سینس آف اسمیل اور ٹیسٹ چلی جاتی تھی. ڈیلٹا ویریئنٹ میں سینس آف اسمیل اور ٹیسٹ کا جانا ٹاپ 10 سمٹمز میں نہیں تھا, جس کی وجہ سے بہت سارے مریض یہ سمجھ کے نارمل پھرتے رہے اور بیماری پھیلاتے رہے کیونکہ اندازے میں, کیونکہ انہوں نے کہا کہ جی مجھے تو ابھی تک سینس آف اسمیل اور ٹیسٹ موجود ہے اس لیے مجھے کورونا نہیں ہے, اور وہ احتیاط نہیں برت رہے تھے جس کی وجہ سے بیماری پھیل رہی تھی. تو ایک تو جو دوسرا سگنیفیکنٹ بات ابھی تک سامنے آئی ہے کہ اس کے جتنے بھی ابھی تک رپورٹڈ سمٹمز ہیں ان میں کوئی بہت زیادہ تبدیلی نہیں ہے, یعنی کہ پچھلے ویریئنٹس والے ہیں. سو یہ ایک اچھی بات ہے کہ ہمارے ڈاکٹرز کو زیادہ پریشان ہونے کی اس حوالے سے ضرورت نہیں ہے. تیسری اور چوتھی بات, دو باتیں سیمل وہ آ جائے گا, میں دو باتیں ضروری کرنا چاہتا ہوں اس سے پہلے کہ ہم اس پہ جمپ کریں. جو تیسری اور چوتھی بات ضروری ہے وہ یہ ہے کہ ڈیزیز کی سویرٹی کتنی ہے, یعنی کہ اس ویریئنٹ سے جب کوئی بیمار ہوگا تو وہ کتنا سویر بیمار ہوگا, خدا نخواستہ فوت تو نہیں ہو جائے گا, ہاسپٹلائز تو نہیں ہو جائے گا. اس کے اوپر ابھی تک کوئی سگنیفیکنٹ ڈیٹا نہیں ہے جو یہ ڈیٹرمن کر سکے کہ اس کی ڈیزیز سویر ہے. ایون ساؤتھ افریقہ سے بھی جہاں پر ہزاروں کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں وہاں سے سویرٹی رپورٹ نہیں ہوئی, تو یہ خطرے کی بات نہیں ہے. جو چوتھی بات ہے جو کہ اگلی پھر اس کی جو ہم نے ڈسپینسیشن دینی ہے اس سے ایسوسیٹڈ ہے, وہ یہ ہے کہ یہ میڈیکیشن کو یا ویکسینیشن کو ڈاج تو نہیں کر رہا, یعنی کہ یہ اس کے لیے کوئی الگ سے ویکسینیشن یا میڈیکیشن ضرورت تو نہیں. اگین یہ تحقیق طلب بات ہے, لیکن ایک بات جو ابھی تک سامنے آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ یہ ری انفیکشنز کو ڈاج کر رہا ہے, یعنی کہ وہ لوگ جن کو پہلے کورونا ہوا ہے یا وہ لوگ جنہوں نے ویکسینیشن کرائی ہوئی ہے وہ اس کے مرض میں مبتلا ہو رہے ہیں. یعنی کہ اگر آپ ویکسینیٹڈ بھی ہیں تو بھی آپ کو چانسز ہیں کہ یہ بیماری آپ کو لگ جائے گی. تو ایسی صورت میں ہمارے پاس صرف اور صرف یہ ایک آپشن رہ جاتی ہے کہ ہم احتیاط کریں, کیونکہ نئی ویکسین کے آنے میں 3 سے 4 ماہ لگ سکتے ہیں. پہلے تو یہ 1 سے 2 ہفتے کے اندر ڈٹرمن ہوگا کہ یہ موجودہ ویکسین اس کے خلاف انفیکٹو ہیں. یہاں پر میں اگین ایک اور بات آپ کو بتا دوں جو کہ اچھی بات ہے کہ اس سے پہلے جتنے بھی ویریئنٹس آئے ان کے بارے میں یہ ضرور کہا گیا کہ یہ ویکسینیشن کو ڈاج کرتے ہیں, لیکن 100% ویکسینیشن کو ڈاج کسی نے بھی نہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ویکسینیشن کا بہرحال فائدہ تھا, ویکسینیٹڈ لوگ پروٹیکٹڈ تھے, اور ابھی بھی این سی او سی نے جیسے آپ یہ اب میں آ جاتا ہوں کہ جی ہمارے پاس آپشنز. جی کمشنر صاحب آپ میری سوال کی طرف ہی آ رہے تھے. آئیے. سوری جی میں اسی طرف آ رہا تھا کہ ہمارے پاس الٹیمیٹلی پھر آپشنز رہ جاتی ہیں احتیاط کرنے کی. ہم اتنی پور اکانومی ہے کہ ہم وہ ٹریول ریسٹرکشنز والی سائٹ پر نہیں جا سکتے. اگر ہم نے بندشیں لگا دیں تو الٹیمیٹلی ہم نے اس سے پہلے بھی دیکھا کہ ہماری اکانومی پھر بالکل بیٹھ جاتی ہے. دوبارہ سے اکانومی کو بٹھانے کی آپشن ہمارے پاس نہیں ہے. ہمیں اب یہی کرنا ہے کہ لوگوں کو مجبور کرنا ہے کہ وہ احتیاط کریں, اور احتیاط کے اندر سب سے پہلے جو ضروری بات ہے وہ ماسک کی ہے, سوشل ڈسٹینسنگ کی ہے, اپنے ہاتھوں کو بار بار دھونے کی ہے, اینڈ آبویسلی سب سے جو امپورٹنٹ احتیاط ہے وہ اپنے آپ کو ویکسینیشن کروانے کے حوالے سے. ویکسینیشن ضرور کروائیے, ویکسینیشن آپ کو پروٹیکٹڈ رکھے گی. اگر 100% نہیں رکھے گی تو 70% رکھے گی, 70% نہیں رکھے گی تو 50% رکھے گی. کسی بھی قسم کی جو پروٹیکشن ہے وہ آپ کے لیے بہتر ہے, وہ بیماری کو سسٹین کرنے میں ہماری مدد کرے گی. تو تمام وہ لوگ جو رہ گئے ہیں ویکسینیشن کرانے سے, میں آج آپ کو بتا دوں کہ اس وقت جب ہم نے سٹارٹ کیا تھا تو دنیا کے اندر 4 یا 5 ویکسینز تھیں. آج دنیا میں 17 ویکسینز اویلیبل ہیں جو لوگوں کو پروٹیکشن کے لیے اویلیبل کرائی جا رہی ہیں, اور پاکستان کے پاس نیئرلی تمام ویکسینز اویلیبل ہیں جو کہ ہم ایڈمنسٹر کراتے ہیں. جو سب سے اچھی ویکسینز شمار کی جاتی ہیں دنیا میں وہ ہمارے پاس موجود ہیں جو کہ ہم لوگوں کو فری آف کاسٹ ایڈمنسٹر کرا رہے ہیں. میری ریکویسٹ ہے تمام لوگوں سے, آپ کے یونین کاؤنسلز کے لیول تک ہم پہنچ چکے ہیں سینٹرز لے کے, اپنے یونین کاؤنسل کے سینٹر پہ کسی بھی وقت جا کر آپ اپنی ویکسینیشن کرا سکتے ہیں. ہماری ٹیمیں گھر گھر جا کے لوگوں کو بتا رہی ہیں کہ کہاں آپ کا ویکسینیشن سینٹر ہے, کتنی بجے آپ ہمارے پاس آ سکتے ہیں, کون سی ویکسین آپ نے لگوانی ہے, یہ تمام چیزیں اویلیبل ہیں. اب گورنمنٹ آف پاکستان نے آپ کو پتا ہے کہ بوسٹر ڈوز بھی الاؤ کر دی ہے اور فری آف کاسٹ الاؤ کر دی ہے, یعنی کہ 6 ماہ سے پہلے اگر کسی کو ویکسین لگی ہوئی ہے تو وہ فری آف کاسٹ بوسٹر ڈوز بھی لگوا سکتا ہے. تو میری تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ وہ ان فیسلٹیز کا فائدہ اٹھائیے. اومیکرون اوبویسلی اٹس اے میٹر آف ٹائم, آپ نے بالکل درست نشاندہی کی, اٹس اے میٹر آف ٹائم, وہ ہمارے پاس آ جائے گا, پھر ہمارے اسپتال بھرنے شروع ہو جائیں گے. ہماری انڈیور یہ ہونی چاہیے کہ ہم وقت سے آپ اپنے آپ کو ویکسینیٹ کرائیں اور اپنی قومی, میں تو اس کو قومی فریضہ آپ وہ ادا کریں کیونکہ گورنمنٹ آپ کو اکوموڈیٹ کر رہی ہے. لیکن وہیں پر ڈینگی کے کیسز اب کنٹرول تو ہونا شروع ہو گئے لیکن وہ بھی ایگزسٹ کر رہا ہے سٹی میں. اس کو کیسے ہینڈل کیا جا رہا ہے بریک کے بعد ڈسکس کریں گے.
वेलकम बैक। कमिश्नर लाहौर हमारे साथ मौजूद हैं। कमिश्नर साहब, मुझे याद है कोविड के लिए आपने बहुत से ड्रास्टिक इकदाम किए, बड़े डिफरेंट और यूनिक इकदाम भी किए जो अल्टीमेटली कामयाब रहे, और उसका क्रेडिट जो है वो डेफिनेटली आपको जाता है। वो चाहे ड्राइव थ्रू वैक्सीन सेंटर्स की बात हो, जिस भी पोस्टिंग में आप रहे हैं आपने कोशिश की है कि लोगों को फैसिलिटेट किया जाए। और वहीं पर एक और कैंपेन जो आपने एज कमिश्नर शुरू की वो मुफ्त मास्क की तकसीम के हवाले से थी, जिसमें आपने कॉन्ट्रैक्ट किया और मास्क की शिपमेंट एक बार फिर से आने वाली है। जी, इस हवाले से बताइएगा। जी थैंक यू सिमल। हमारी एक्चुअली लाहौर के अंदर ये जब हमने इंडेवर स्टार्ट की कि हम लोगों को मास्क देंगे और लोगों को अवेयरनेस फैलाएंगे कि जी मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है, और हमने पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस के साथ मिलकर एक एग्रीमेंट किया जी। वो जो लाहौर में लोकल इंडस्ट्री ने हमें मास्क दिए वो हमने उसके थ्रू लोगों को तकसीम किए, लोगों के घरों में भेजे। एक तो डिस्ट्रीब्यूशन होती है कि आप बाज़ार में मास्क दे दें किसी को। बाज़ार में जो मास्क देना है वो मुशाहिदे के मुताबिक उसका इम्पैक्ट इतना लॉन्ग लास्टिंग या इतना इफेक्टिव नहीं है, क्योंकि आप एक चौक में किसी से मास्क ले लेते हैं और अगले में जाकर उतार देते हैं। जी जी जी। तो किसी को जब आप घर में मास्क पहुंचाते हैं ना, तो उसके साथ एक मैसेज कन्वे होता है कि जी हुकूमत आपके लिए इतनी कंसर्न्ड है कि वो आपको घर में मास्क भेज रही है ताकि आप घर से मास्क लेके निकलें और मास्क पहन के अपना दिन गुजारें और वापस आएँ। तो इस फ़लसफ़े को सामने रखते हुए जब हमने ये कैंपेन स्टार्ट की तो इस कैंपेन को दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में पज़ीराई मिली। नेपाल में, बांग्लादेश में, इंडिया में, अमेरिका के कुछ यूनिवर्सिटीज़ ने इसको पिक किया, क्योंकि हम ये जब कैंपेन इसके बैक एंड के ऊपर हमारी जो मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ थी, जिसमें येल यूनिवर्सिटी और लम्स यूनिवर्सिटी है, इनके एक्सपर्ट्स हमारे साथ मौजूद थे। इस तरह से सिग्निफिकेंस मिली और अल्टीमेटली एक बहुत मशहूर क्लोथिंग ब्रांड है हेन्स ब्रांड, जिन्होंने हमें 30 मिलियन मास्क डोनेट करने की और वो मास्क अब हमारे पास इस वक्त शिपमेंट के प्रोसेस में से गुजर रहे हैं और वो तकरीबन अगले 3 से 4 हफ्ते में जी पाकिस्तान पहुंच जाएंगे और उसके बाद सबसे लाहौर आ जाएंगे। उसी कैंपेन कंटिन्यूटी के अंदर ये मास्क जो है वो लोग दोबारा तकसीम करेंगे। इंसिडेंटली इस वक्त ये जो मास्क है वो सिर्फ कोविड से मदद नहीं करेगा बल्कि हमारी स्मॉग से भी मदद करेगा। बिल्कुल सही कह रहे हैं कमिश्नर साहब। गुड लक फॉर दिस कैंपेन। टाइम हमारे पास बिल्कुल